अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग वसेब। मेरा वसेब क्या हाल है मेरे वसेब दा, मैं शान ज़ैनब। नाजरीन, अज 8 मार्च है, ताकू पता है साकू पता है, बल्कि अज का दिन तो बड़ा खुशी का दिन है क्योंकि खवातीन के हकूक के उत्ते गाल थी से अज खवातीन का दिन है। उवें तो हर घर च खवातीन का ही दिन होता है, ये भी हक सच की गाल है। लेकिन अज एक होर शायद भी गाल करे सा एक होर बड़ी खूबसूरत गाल है, साड़ी सकाफत है, साड़ी तहजीब है, क्योंकि अज कल चंदन पीर का मेला चलता पे। ये बहुत सोहना तो बहुत रिवायती तो बहुत कदीमी मेला है। ई हवाले दे नाल अज असा फोन कॉल ते अपने गेस्ट को नाल गिनसूँ तो उन्हां नाल असा गाल करे सूँ। अथर लाशारी सारे नाल होसन ते उन्हां तो पुछसूँ थोड़ी जी गाल थोड़ा जिहा इंदे बारे च। जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है सर, ठीक हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक, शुक्र अल्लाह का, आप खैरियत ना लो। जी सर, माशाल्लाह से बहुत पुराना और कदीमी ये मेला है, 600 साल पुरानी इसकी तारीख है। मुसलमान हिंदू एक ईमान के साथ यहाँ पे आते हैं। इस बारे में थोड़ा सा हमें बताएं। जी बिल्कुल ऐसे है कि अगर हम बल्कि मैं कोई इजाजत दे तो मैं सराइकी गाल करगी ना। जी जी बुनियादी तौर पे गाल है कि ये धरती जी है वो पूरी और ये पूरी ये जरा खिता है सराइकी वसेब इंदी जी एक अपनी रमज है, वो रमज इंदी मौसीकी दी है, इंदी रक्स दी है और इंदी मेलियां दी है। सो मेले कितने इंदी मिट्टी दे विच शामिल हैं, इंदे जीन्स दे विच शामिल हैं और जरा ये मिट्टी दे उत्ते रहने वाले लोग हैं उन्हां दे जीन्स दे विच भी कितने मेले ठेले शामिल हैं। अगर असा मेला चन्नन पीर की गाल करूं तो पिछले कई सौ सालों तो चन्नन पीर का मेला जरा है अपने सोने रिवायतें दे नाल टुरदा पे। और मेला क्या है, एक मुनफरिद मेला है खिते दा कि रोही दे टिब्बे हैं और उनदे उत्ते एक मेला लगा खड़े और हर जुमेरात जरा है वो मेला है। एक फरवरी दे पहले हफ्ते कने शुरू थींदे, मार्च के तीजे हफ्ते तक बुनियादी तौर पे 7 मेले होंदे। सही, केड़ी जुमरात ते रश होंदे? अच्छा, पंजवा मेला जरा है भारवा मेला होंदे, और चंगा मेला होंदे और कुछ चौथा मेला भी भारवा होंदे, लेकिन पंजवा जरा हुण मेला है, ये पंजवा मेला जरा जुमेरात है। सही, ये भारवा मेला हा क्योंकि अगू वाल रमजान शरीफ आ गए, दो मेले उंदे चांदे पैन ते ई गालू किथे ही को क्लोज करने पैन ते इंदे विच जेडी सब तो सोहनी गाल है कि लोग इत्था जिले जुमर आते खेडन उता ए कहनी कि एक इलाके दे बंदे उन्हें जुमर खेडनी है। कोई बंदा लोधरा तो आया खड़े, कोई भावलपुर तो आया खड़े, कोई रहीमर खान तो आया खड़े, सारे हिक्की जुमर च मिक्स हैं। वल जेडे जुमर खत्म करनन हिक बेनल अलेनन हाल हवीला करनन ताल्लुक बढ़दन, लोग अलावन चाहन, लोग जीवन चाहन, सोना कोई रस्ता लभदे। जी अच्छा सर, इंदे नाल बड़ी रिवायात मंसूब हैं, कोई साकू दसे सो? हाँ जी, रिवायात ता मुख्तलिफ अंदाज नाल मुख्तलिफ लोग जिहड़े है वो इयां तौजीहात भी पेश करने, ज़ाहिरी गाल ज़बानी चीज़ां भी आंदन कि इत्था जिहड़े चन्नन पीर सही हैं उन्हां दे हवाले नाल कई एक रिवायत ये भी है कि कहीं ने दुआ की है कि अल्लाह मेरे को जरा है वो पुत्र देवे और वो जल्ले उनका पुत्र थिया ते वाल वो इत्था आए ते उता इन्होंने आके शुक्राने दिन वो अदा किते, दुआ मंगी ते बाकी चीज़ां ते उठों है टुरिया। अच्छा, कुछ लोग आते हैं कि एक कुछ राजस्थान दे कुछ बुजुर्ग हैं वो इत्था आए और इत्था आके वो मदफून थे और उतना लोगों ने कुछ करामात दिखा उन्होंने जिंदी वजह तो उन्होंने बाकायदा एक उर्स और बाद को मेले की शक्ल मिल गई। मैं एक गाल करना होना उर्स से जरा आम जुबान जी को आते हैं बरसी आते हैं या उको वरीना आते हैं। सराइकी वसेब अपनी बरसी भी सेलिब्रेट करन जानते, अपने लोगों की वफात को भी सेलिब्रेट करन जानते। अच्छा, रिवायात के बारे में थोड़ा जिहा दसो जी। ई मेले दी रिवायात सकाफत थोड़ा जिहा साकू इंदे कल्चर दे बारे च दसे सो। अच्छा, इंदे मेले दे उत्ते मुख्तलिफ चीज़ां हैं। अच्छा, एक इंदी रिवायत ये है कि लोग जेरे घरों टुरदन वो पूरी बस्ती इकट्ठी करके पहले पूरी बस्ती इकट्ठी करे सन, वो डांस रेड़ियां ते हैं, घोड़े रेड़ियां घोड़े कांगे घोड़ियां ते हैं, ऊठ रेड़ियां ते हैं या ट्रैक्टर ट्राली ते हैं। दादियां भी होने ना दिन जी वो नाल अपने जानवर भी घेना सन, अट्टा घेना सन, लकड़ी घेना सन, पकावन खावन का सारा सामान घेना सन। वो 3 दिन उन्हां दा इत्थे ही होसी, ठीक है, रस्ते दे विच भी ते लूड़ी इत्था भी। अच्छा, वो बड़ा शानदार होंदे कि नाल वो उन्हां दे ढोल वाला भी नाल होंदे। दूजी गाल है कि कहीं ने कोई मन्नत मनी हुई है, वो मन्नत उन्हें पूरी थई है तो आते उठा ने मन्नत अदा करनी है तो वो भी झुमर ताड़ी मरेंदे आसन इत्था आते ते लोकें दे नाल मिलसन, खैर खैरात करे सन। तीजी गाल ये है कि इत्था जरा एक मेले दा जरा अपना एक समा होंदे, मुख्तलिफ चीज़ां इत्था और मुख्तलिफ जेरे बाजार लगे हुए हैं
میں کو ਜਿਹੜੀ ਸਭ ਤੋਂ ਅਹਿਮ ਗੱਲ ਲੱਗੀ ਕਿ ਅਸਾਂ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਆਸੀਂ ਉਹਲੇ ਸਾਡੇ ਹਮਸਾਏ ਜਾਂ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਵਹਿੰਦੇ ਹਨ ਤਾਂ ਢੇਰ ਸਾਰਿਆਂ ਵਾਪਸ ਤੇ ਉੱਤੇ ਜਲੇਬੀਆਂ ਤੇ ਬਾਲੇ ਕਿਤੇ ਖਿਡੌਣੇ ਘੇਨ ਤੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਕੋਈ ਬਈ ਸ਼ੈ ਵੀ ਦੱਸੋ ਨਾ ਇੱਥਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੋਈ ਖਾਵਣ ਦੀ ਸ਼ੈ ਕੋਈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਲਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਖਾਵਣ ਪੀਵਣ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਅਧੂਰੀ ਨਾ ਥੀ ਸੇਵਲ ਜੀ ਨਹੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇੱਥਾਂ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇੱਥਾਂ ਇੱਕ ਤਾਂ ਖਾਸ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਚੰਨਣ ਪੀਰ ਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹ ਹੈ ਮੁਰਕਣੇ ਲੱਡੂ ਅੱਛਾ ਉਹ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਕਿਥੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਣਦੇ ਉਹ ਸਿਰਫ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬਣਦੇ ਨੇ ਮੁਰਕਣੇ ਲੱਡੂ ਉਹ ਬੜੀ ਖਾਸ ਟੈਕਨੀਕ ਦੇ ਨਾਲ ਬਣਾਏ ਨੇ ਜਿਕੋ ਮੇਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਘੇਰਵੇਂ ਨੇ ਨਾ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਕਿਤੇ ਬਲਕਿ ਆਪਣੇ ਹੱਕ ਹਮਸਾਇਆ ਕਿਤੇ ਵੀ ਵੰਡ ਕੇ ਉਹ ਵੰਡੇ ਨੇ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲ ਉਹ ਬੜੀ ਖਾਸ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹੈ जी जी बहुत शुक्रिया सर बहुत शुक्रिया तुसां साकू वाकई मेले असां महसूस करेंदे बैठे थे कि असां ही मेले वेसू ऊ टाइम ही थई ये एहसास होंदा पे जिथा असां ऊ टाइम हुआ लेकिन तुहाडा शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया इंशाल्लाह वल भी इवें ही गाल थींदी रहे कई बई गाल ते थैंक यू सर जी नाजरीन ये तो साड़ी वो सकाफत है जे साढ़े नाल रही है असां इवें ही अपनी रिवायात सकाफत को नाल घिन के टुरदे से क्योंकि यह तो साढ़े रंग हैं यह तो साड़ी सोहनी गाल है अज गाल थी से खवातीन दे नाल अज खवातीन दे हकूक दे बारे खवातीन दे नाल जो ज़्यादती या जुल्म थींदा है उंदे कीते अज दे ॾींहुं पूरी दुनिया च आवाज़ असां चींदे से पूरी दुनिया अपने अपने तरीके नाल इन ॾींहं को सैलीब्रेट करेंदी है अज मेरे नाल बड़ी सोहनी तो बड़ी खूबसूरत खवातीन मौजूद हैं तो अज मेरे मैं आखा प्रोग्राम को मैं बड़ी खुश बैठी हाँ तो आपको उवें ही पता है कि जिन टाइम खवातीन आ वन प्रोग्राम दे क्या सोहना रंग आ वेंदा है क्योंकि खवातीन को तो उवें भी दुनिया का माशरे का एक रंग आखा गया सोहना रंग आखा गया मैं हुण तारुफ कर वैसा मेरे नाल मेरी मेहमान मौजूद हैं माशाल्लाह अगर मैं इन्हां दी हिस्ट्री की गाल करा ना नाज़रीन तो इतना खूबसूरत इन्हां दा पूरा बैकग्राउंड है इन्हां दी इतनी सोहनी सोहनी इन्हां दी अपनी स्टोरी है वो स्टोरी तो अज मैं इन्हां तो सुन सा ठीक है क्योंकि अज दा प्रोग्राम दा मकसद ही इहो है मेरे नाल मौजूद हैं पहली मेरी जी मेहमान खातून मौजूद हैं फातिमा आफ्ताब मोटिवेशनल स्पीकर हैं लेक्चरार हैं तो ये बहुत सोहनी एडवाइस भी देंदे जी फातिमा वेलकम शुक्रिया बहुत बहुत क्या हाल है कैसी हैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक माशाल्लाह इन्हां दे नाल एक बड़ा सोहना ना ते इन ना दे पिछों भी स्टोरी है मेरे नाल मौजूद हैं बिस्मिल्ला इरम ये खाने वाल तो स्पेशली साढ़े इन प्रोग्राम की तैयारी क्या हाल है मैडम ठीक ठाक ही वे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सेंट्रल सोशल वर्कर हैं फॉर्मर हैं एक्स मेंबर जिला कौंसल भी हैं तो मैम दी अपनी स्टोरी है ना तो घिन के होण तक दी ठीक है मैम तुसा इंशाल्लाह साकू सुने सो असा आज बहुत कुछ सीखसूं जी मेरे नाल अगली मेहमान मौजूद हैं रुखसाना लियाकत बड़ी प्यारी बड़ी सोहनी तो उन तो इलावा यूथ टैलेंट टीचर अच्छी आवाज़ की मालिक हैं ये राइटर भी हैं पोइट भी हैं ये तो हुणे हुणे इन्हां मेरे को दस्या ना तो मैं थोड़ी जी बई डिटेल भी दसा लेकिन इन्हां तो सुन सुन इन्हां दी कहानी अज दी आवाज़ सोचो ज़रा असां अगर करूँ खवातीन दा प्रोग्राम तो केड़ी है जी यूथ दी सोहनी आवाज़ हो से तो साढ़े प्रोग्राम में हो से थोड़ा ख्याल ना रखे कि थी सकता है मेरे नाल मौजूद हैं हफ्जा नदीम क्या हाल है हफ्जा अल्लाह का शुक्र आप सुनाए आप ठीक है हफ्जा दी अगर मैं ना करवावा ना तारुफ तो ज़्यादा चंगा है क्योंकि हफ्जा को चाहिए ही मेरा तारुफ करवावे क्योंकि सारे वसेब की पहचान बन गई है माशाल्लाह तुसा सारियां को वेलकम थोड़े अपने मॉर्निंग शो पहले बात करेंगे फातिमा आपसे फातिमा कैसा महसूस कर रही हैं अपने वसेब के अपने नेशनल टीवी के इस मॉर्निंग शो में आके बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है और ख़ास तौर पे आज का दिन मतलब जिस दिन पे हमें इनवाइट किया गया है ये उससे भी ज़्यादा खुशी की बात है थैंक यू सो मच बात करेंगे मैम से मैम बिस्मिल्लाह जी मैम आपको कैसा महसूस हो रहा है मुझे ऐसे लग रहा है कि मेरी जो ज़िंदगी की स्ट्रगल थी जो काविशें थी उसकी आज एप्रिसिएशन पीटीवी ने मुझे दी और मुझे 8 मार्च को इतने खूबसूरत चेहरों के साथ और ख़ुसूसन आपके साथ आवाम के साथ बातचीत सुनने का मौका मिल रहा है मैम मेरे लिए खुशकिस्मती की बात है और देखने वाले सब बहुत लकीस्ट हैं कि आप हमारे साथ हैं अच्छा मैम मैं आगे बढ़ने से पहले आपके नाम के बारे में बात करना चाहूँगी बहुत खूबसूरत है और यूनिक नेम है थोड़ा सा बताएं मेरा नाम बिस्मिल्ला इरम मैं 6 बहनों की सबसे छोटी बहन हूँ माशाल्लाह तो आप सोचें कि नाम बिस्मिल्ला बड़ी हैरानगी होती है
میری ایک سسٹر پولیس میں تھیں اور ان کی ایک دوست تھی بسم اللہ مشتاق. صحیح. میں ان کی شخصیت سے بہت متاثر تھی اور بہت چھوٹی عمر. صحیح. جب میری 4.5 سال عمر تھی تو میں چاہتی تھی کہ میں بسم اللہ مشتاق جیسی لگوں, اور وہ بڑی ٹیلنٹڈ, اور میں نے اتنی ضد کی کہ میرے بابا جانی نے میری زندگی کی پہلی وہ ضد پوری کی, ماشاءاللہ. اور انہوں نے میرا نام بسم اللہ ارم صحیح. رکھا. اور میں سمجھتی ہوں کہ میری جہاں اسکول میں ایڈمیشن ہوا سیکرڈ ہارٹ اسکول میں, میری پرنسپل کرسچین کمیونٹی سے تھیں, اور انہوں نے میرے نام پہ میرے والد صاحب کو قائل کیا کہ بیٹی کہہ رہی ہے تو اس کا نام زکیہ سعداللہ سے بسم اللہ ارم. فارم پہ انہوں نے باقاعدہ طور پہ دوبارہ سے لکھا, اور اس نام کی بہت برکت ہے, اور اس نام نے مجھے پہچان دی ہے, اور یہ میرے والدین کا میرے لیے بہت بڑا تحفہ ہے. واقعی میم, میں یہاں پہ اپنے والدین کو بھی بہت شکریہ دل سے ادا کرنا چاہوں گی. میرا نام مجھے خود بھی بہت پسند ہے. اللہ ان کو لمبی اور صحت والی زندگی دے کہ آج میں اتنے خوبصورت نام کی مالک ہوں. اگلی میری خوبصورت سی مہمان, اور آج ہر دیکھنے والی اس میری بہن, اس میری دوست, اس میری وسیب کی عورت کے لیے ایک صحیح والی آپ کو مثال دی جائے گی, کیونکہ رخسانہ کی جو سٹوری ہے میرے لیے بہت انسپائر کی ہوئی ہے. اور دوسری بات یہ کہ یہ وہ سٹوری ہے جس کو سن کے آپ کو کچھ نہ کچھ ملے گا ضرور, اپنی مشکل کا حل. میرے ساتھ جو رخسانہ موجود ہے. رخسانہ کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ الحمدللہ, آپ سنائیں. میں بالکل ٹھیک ٹھاک. کیسا محسوس کر رہی ہیں؟ الحمدللہ بہت اچھا محسوس کر رہی ہوں. لگ ہی نہیں رہا کہ میں پہلی دفعہ ادھر آ رہی ہوں, اور آج کی مبارکباد آپ کو بھی ہو, پی ٹی وی کو بھی ہو, اور ناظرین کو بھی ہو میری طرف سے. اور یہ آج بہت بڑا دن ہے کہ عورت کے لیے آواز اٹھائی جا رہی ہے, اور عورت بذات خود ایک عزت کا لفظ بھی ہے, مقام بھی ہے, اور رکھتی بھی ہے یہ رتبہ بھی, اور میں بہت خوشی محسوس کر رہی ہوں فی الحال. اچھا, آپ پوئٹ بھی ہیں. جی. آپ ایسے کریں, تھوڑا سا اگلے مہمان کی طرف جاتے جاتے, وہ تو میرے ساتھ میری میزبان ہے, لیکن تھوڑے سے ایک شعر ہو جائے, شاعری. جی, یہ میں اپنے آپ کو بتاتی ہوں کہ جو مجھے شاعری جب میرے اوپر آئی, کیونکہ میرے دادا ابو بھی شاعر تھے, میرے ماموں بھی شاعر تھے, تو جب میں 11th کلاس میں تھی اور میں جا رہی تھی کالج, تو یہ جاتے جاتے تب میرے اوپر مطلب مجھے ایسا لگا کہ مجھے لکھنا ہے کچھ. تو وہ یہ تھا کہ اسی کی حمد و ثنا ہے وہی لائق عبادت ہے, اسی کی حمد و ثنا ہے وہی لائق عبادت ہے, اسی کو زیب دیتا ہے محمد کا خدا ہونا. سبحان اللہ, بہت خوبصورت. یہ تب پہلا جو میرا جو شعر ہے, یہ تب میں نے. کس ایج میں آپ نے یہ لکھا؟ یہ ایج مجھے یاد نہیں, لیکن مجھے یہ یاد ہے کہ میں کالج جا رہی تھی, فرسٹ ایئر میں تھی تب میں, اور یہ 2015 کی بات ہے یہ. جی, بہت خوبصورت لکھا, اور واقعی دل سے تعریف ہے, بہت پیارا لکھا. بہت شکریہ. جی, کہاں مصروف ہیں آپ آج کل؟ آپ کو پتہ ہے جو میرا کریئر ہے اسی میں آج کل مصروف ہوں میں. ٹھیک ہے, تو اپنے گھر اتنے دن بعد آ کے کیسا لگ رہا ہے, پہلے تو یہ بتائیں نا. مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے, اور میں مبارکباد پیش کرتی ہوں آپ کو بھی, آج وومنس ڈے ہے, اور شکریہ ادا کرتی ہوں پی ٹی وی کا کہ دیکھیں آج اتنا خاص دن ہے, اب سب لوگ دیکھ رہے ہیں, پروگرام بھی دیکھ رہے ہیں. آج وہ شخصیات یہاں آ کر بیٹھی ہیں کہ جنہوں نے اس رواج کو توڑا, اس سوچ کو توڑا کہ عورت کچھ نہیں کر سکتی, اور تم لڑکی ہو, تم گھر بیٹھو, تم کچھ نہیں کر سکتی, باہر معاشرہ ایسا ہے, باہر ایک خوف ہے, ڈر ہے. تو آج میں سمجھتی ہوں کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں, اور خوشی کی بات یہ ہے کہ جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں نا, وہ کم سے کم یہ ضرور سوچیں گے کہ نہیں ایسا نہیں ہے, عورت بہت کچھ کر سکتی ہے. لیکن یہ دیکھیں نا کہ میں نے جب اپنے کریئر کا آغاز کیا تھا, تب میں نے یہ سوچا تھا کہ حفصہ اب گھر سے نکلے ہیں کچھ بننے کے لیے, تو کوئی بھی بندہ ڈاکٹر بنے, کوئی انجینئر بنے, کوئی اسٹڈی کرنا چاہ رہا ہے, کوئی پڑھنا چاہ رہا ہے, کوئی بھی ٹیلنٹ ایک خاتون اگر رکھتی ہے, کہ اگر اس کو سپورٹ مل جاتی ہے کہ آپ کرو, تو اس کو پھر اس طرح کریں
کہ لوگ جو یہ سوچتے ہیں, جو یہ کہتے ہیں کہ نہیں ہم نہیں کر سکتے, ہم تو آگے بڑھ ہی نہیں سکتے, ہم باہر ہی نکل آپ کی سکتے. وجہ سے میرا دل کر بیٹھا ہے کہ میں بھی سنگنگ اسٹارٹ کر دوں. اور بتاؤ اور کتنا سنگنگ آپ motivate دیکھ لیں ہوں. کہ سنگنگ اتنا مشکل, ایک بہت مشکل ہے, کیونکہ دیکھیں انسان ڈاکٹر بنتا ہے, کوئی بھی کام کرتا ہے نا, اسے ڈگری مل جاتی ہے, سچ بات ہے. میں کہتی اسے 5 سال بعد 10 سال بعد 4 سال بعد ڈگری ملتی ہے کہ آپ ڈاکٹر بن چکے ہیں. لیکن ایک سنگر کو کبھی بھی ڈگری نہیں ملتی. کیوں نہیں ملتی؟ آپ ہماری پہچان ہے, اور اسی پہچان کے اوپر ہی اب ہم سانگ سنیں گے آپ سے, تاکہ پھر میں پروگرام کا باقاعدہ اچھے والا, کیونکہ جب ہم شروع ہوئے نا بولنے, پھر ہمیں کون روک سکتا ہے. جی کیا سنائیں گی؟ بہت ایک سرائکی ظاہر ہمارا وسیب ہے, تو سرائکی سانگ آپ کو سناؤں گی, چھیل چھبیلا. ہے زبردست, ضرور سنائیں. میں نے تو فل انجوائے کیا ہے, صحیح والا. اب ہو جائیں ذرا باتیں, اور آج ہمارے پاس جتنی خوبصورت سٹوریز ہیں اس حوالے سے سٹارٹ کروں گی فاطمہ آپ سے. فاطمہ بتائیں اپنے بارے میں, اپنے اب تک کی کامیاب زندگی کے بارے میں. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ آج اس موقع پر وومن ڈے کے حوالے سے جو ہمارے ساتھ اس وقت فیمیلز موجود ہیں, ہمیں تو یہاں پہ موقع ملا آنے کا, ہم آئے, ہم بات کر رہے ہیں, تو جو لوگ ہمیں دیکھ رہے ہیں تو وہ ضرور اس سے جو ہے کچھ نہ کچھ پک کریں, کچھ سیکھیں, کچھ ان کو ایک انکریجمنٹ ضرور ملے. تو
स्टोरी कोई एज सच बहुत डिसअपॉइंटिंग नहीं है, मतलब मैं इसको पॉजिटिव लेके चलूंगी ताकि Positive है सुनने मैम, वाले आप भी, यहाँ पे हमारे हाँ लिए जी, positive सुनने है वाले देखो। भी जो है इससे पॉजिटिव ही लें। इंशाल्लाह। तो मेरी थोड़ी सी ये कि सोसाइटी के हिसाब से थोड़ी सी अर्ली मैरिज थी, तो स्टडीज़ का शौक था, तो मेरे फादर इन लॉ से प्रॉमिस लिया था कि शादी तो हो रही है लेकिन ये स्टडी करेगी। तो मेरे हस्बैंड ने, मेरे इन लॉज ने मुझे उस पर बहुत सपोर्ट किया माशाल्लाह। और मेरी ग्रेजुएशन जो है वो भी शादी के बाद की है, मेरा मास्टर्स जो है वो भी शादी के बाद का है ग्रेट, माशाल्लाह। और रेगुलर है। फिर मेरा एमफिल बहावलपुर से, वो भी रेगुलर, उसमें भी उन्होंने मुझे फुल्ली सपोर्ट किया। बहुत खुशी हुई सुन के। और उसके बाद मैंने 1 ईयर टेफल भी किया, टीचिंग इंग्लिश एज अ फॉरेन लैंग्वेज, माशाल्लाह। तो वो भी मैंने रेगुलर किया। मतलब होता है कि लोग कहते हैं कि शायद शादी के बाद जो है ये पॉसिबल नहीं है। हाँ, ज्यादातर हमें इसी तरह की हाँ स्टोरीज जी, कि जी शादी हो गई है तो अब क्या करना है, क्या ज़रूरत है पढ़ने की, ऐसा नहीं है। तो मेरी तरफ से उन लोगों के लिए मैसेज है कि अगर कोई मुझे सुन रहा है और उसकी नियरली शादी होने वाली है और कोई लड़कियां स्टडीज़ करना चाहती हैं, तो कोशिश करें खुद से, यानी कि आपकी ये ना एफर्ट आपकी अपनी होगी, बिल्कुल पॉजिटिव रह के आप पॉजिटिव convince रह के करें, हाँ। आप कन्विंस करें, आप एफर्ट करें मैक्सिमम, जितना करके इनपुट कर दिखाएं, सकती हैं बिल्कुल, कर सकती हैं। बाकी सपोर्ट जो है वो नो डाउट वो जो हमारे मेल हैं, हमारे घर के बड़े हैं, जब तक उनकी सपोर्ट नहीं होगी हम नहीं कर सकते, कुछ क्योंकि हम जिस सोसाइटी में रह रहे हैं तो हमें उनके साथ ही चलना है। हम उनके साथ अच्छे भी लगते हैं, हम उसके यहाँ बगैर पे हम अच्छे बिल्कुल, भी नहीं हाँ, लगते। बिल्कुल। यहाँ पे ये भी कहना चाहूँगी कि ये भी आज इस प्रोग्राम की खूबसूरती ये है कि बहुत से सच और बहुत से हकाइक पॉजिटिव भी हमारे सामने हैं, और यही चीज़ है ना कि पांचों उंगलियां एक बराबर नहीं होती। आपने बहुत खूबसूरत बात की। उसमें ये कि मुझे एफर्ट बहुत ज़्यादा थी मेरी, क्योंकि बच्चे भी साथ, तो स्टडीज़ भी साथ, फिर जॉब भी साथ, तो ये सब कुछ जो है ना ये अकेला इंसान मैनेज नहीं कर सकता। सुनने में आसान लग रहा है, होता नहीं है। हाँ। तो मेरी यानी कि जो टोटल मेरी टाइम मैनेजमेंट थी, मैंने उसको पूरा प्रॉपर एक टाइम मैनेजमेंट के साथ हर चीज़ को जो था चलाना होता था, कुकिंग, घर के काम, रिलेटिव, ससुराल, बच्चे, हस्बैंड, सब कुछ। मतलब एक वो जो फेमिनिज्म का सुपर वुमेन वाला कॉन्सेप्ट था वो मैंने अपने ऊपर इम्प्लीमेंट कर लिया। माशाल्लाह से सुन के बहुत अच्छा लग रहा है। देखिए ना, हम लोगों के यहाँ तो अगर 2 बच्चे हैं तो उसके लिए भी हम हेल्पर्स रख रहे होते हैं। आपने इतना सारा करके उसके बाद भी हम लोग कहते हैं सिर दर्द है, लेकिन माशाल्लाह से ज़बरदस्त आपका अचीवमेंट। लेकिन उसके बाद ये कि इसके साथ साथ जो है मैंने बिजनेस भी किए, सही, और कोशिश की कि मैक्सिमम जितना मैं इनपुट दे सकती हूँ घर को, फैमिलीज को, बच्चों को, उनके लिए भी काम किया। तो मैंने अपना फिजिकल बुटीक मेरा अपना रन किया मैंने, ड्यूरिंग कोविड भी जो है मैंने उसको कैरी किया। फिर इसके साथ साथ मैंने एजुकेशन के हवाले से, क्योंकि फील्ड वही थी, तो मैंने कंसल्टेंसी का भी काम किया। सही, उसमें प्रॉपर हमारा अपना इदारा रहा, और उसमें हमने स्टूडेंट्स को जो है वो मोटिवेट करना, उनको इंटरनेशनल एजुकेशन की तरफ लेकर आना, तो ये सब चीज़ें साथ टाइम बाय टाइम चलती रही। इतनी बाहिम्मत टीचर मिल जाए, बच्चों ने भी तो कामयाब भी होना है। थैंक यू मैम। जी मैम, बिस्मिल्लाह मैम, आपका नाम लेके ही वाकई बहुत अच्छा लगता है। आप बताएं मैम अपनी कामयाब स्टोरी। सबसे पहले तो हम सबको सुनने वाली ख़वातीन को आज ख़वातीन का आलमी दिन की मुबारकबाद पेश करूँगी। शुक्रिया। मैं मैम की कहानी सुन रही थी तो मुझे कुछ उसमें अपना भी अक्स नज़र आ रहा था। हम सब ख़वातीन की कहानियाँ मिलती जुलती होती हैं, तकरीबन मिलती जुलती होती हैं, लेकिन मेरी थोड़ी सी डिफरेंट है। मुझे बहुत मौके मिले उसमें। मैं बचपन में, अभी मैं 10 साल की थी तो मेरे फादर ने मुझे स्पोर्ट्स का मौका दिया। ज़बरदस्त। और स्पोर्ट्स में भी मैंने सार गेम्स तक पाकिस्तान की नुमाइंदगी की। स्पोर्ट्स बोर्ड से, पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड से स्कॉलरशिप होल्डर रही। सही। और एथलेटिक्स मेरी थी गेम्स में, उसमें तो मैं वो जो फादर ने मौका दिया और अपॉर्चुनिटी दी, उसने मुझे आगे बढ़ने का बहुत हौसला दिया। सही। मेरा चूँकि झंग से ताल्लुक़ था और मैं झंग से खानेवाल मेरी शादी हुई, तो मेरे ससुराल ज़िम्मेदार घराने से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन
ان کے نزدیک خواتین کی تعلیم اور یہ سب چیزیں نہ ہونے کے برابر نہ ہونے کے برابر. صحیح. لیکن جب میں یہاں پہ آئی شادی کے بعد تو میں نے فیل کیا کہ بچیاں تعلیم حاصل نہیں کرتی. نہیں کر مجھے ایک شوق ہوا, میں نے گھر پہ ہی بچیوں کو تھوڑا تھوڑا پڑھانا شروع کیا, چونکہ فادر پروفیسر تھے اور ہم نے اپنے والد کو پڑھاتے دیکھا تھا. صحیح. اس کے بعد ابھی میں اسکول بنانے کا سوچ ہی رہی تھی تو 2001 میں لوکل گورنمنٹ سسٹم آ گیا. صحیح. اور میرے علاقے کے لوگوں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس گھرانے کی خاتون پڑھی لکھی ہے, اسے کونسلر بناتے ہیں. اور میرے لوگوں نے فیصلہ کیا اور مجھے پہلی دفعہ ممبر ضلع کونسل وہاں سے منتخب کیا. جب میں پہلے دن اسمبلی میں گئی, میرے ساتھ کچھ پڑھی لکھی خواتین بھی تھیں لیکن کچھ تھیں جو نہیں پڑھی لکھی تھیں. تو میں نے سوچا کہ یہ صرف میرے علاقے کا مسئلہ تو نہیں ہے, میرے علاقے کا مسئلہ تو کہ تعلیم نہیں ہے, یہاں پہ بھی خواتین نہیں پڑھ سکتی. تو میڈم میں نے اس کے بعد اسی ہفتے ایک اسکول کا آغاز کیا. زبردست. اور میں نے سوچ لیا کہ مجھے بچیوں کے لیے راہیں روشن کرنی. اور میں نے پھر بہت خوبصورت بات کرنا چاہوں گی. دیکھیں یہ بھی ایک دیکھنے اور سمجھنے اور سوچنے والی بات ہے کہ خاتون نے اپنی ترقی تک اپنے آپ کو محدود نہیں رکھا, اپنے ہی جیسی اور بچیوں کے بارے میں سب سے پہلے سوچا, اور یہ جذبہ, یہ ہمدردی, یہ احساس ایک عورت ہی رکھ سکتی ہے. جی میم. میں نے وہ جو پہلا اسکول کا آغاز کیا اس کے بعد مجھے اتنی کامیابی ہوئی, اور پھر میں نے ایک آرگنائزیشن روشن راہیں آرگنائزیشن کے نام سے رجسٹر کی. مقصد کیا تھا؟ خواتین پولیٹیکل حوالے سے آگے بڑھیں, خواتین پر تشدد کے لیے خاتمے کے لیے آواز بلند کروں, ایجوکیشن کے لیے. اور پھر اس کے بعد مجھے لٹریسی اسکول گورنمنٹ کی طرف سے ملے, لیکن جب پروجیکٹ ختم ہوا تو میں نے ان نان فارمل اسکولوں کو فارمل شکل دے دی. اور اس وقت میرے 3 ادارے چل رہے ہیں جہاں پر بچیوں کی تعداد زیادہ ہے. اور میں جب دیکھتی ہوں کہ وہ جو پودے میں نے لگائے, یہ 2001 سے شروع کیا میں نے, اور اب میرے شاگردوں کے بچے اسکول آتے ہیں, تو مجھے اپنا وہ ایک بہت بڑی کامیابی نظر آئی. لیکن اس کے ساتھ میں جب ممبر ضلع کونسل بنی, میں سیاست میں آنے کے بعد میں نے ایسے رسمی سی زندگی نہیں گزاری. صحیح. میں نے پہلے دن دیکھا کہ کونسل میں مرد عورتوں کو بات کرنے سے موقع کم دیتے. اچھا, انہوں نے شاید ظاہری سی بات ہے کونسلز میں پہلے خواتین تھی. میں نے جب بات کرنی شروع کی تو مجھے لگا کہ بہت ساری نظروں نے آج مجھے دیکھا ہے, نوٹس کیا ہے. میں نے اس دن سے قلم کے ذریعے کالم لکھنے کا آغاز کیا. کیا خوبصورت بات. واہ. اور میں نے اس میں لکھا کہ آنگن سے ایوان تک. واہ. پہلا جو کالم لکھا کہ عورت کیسے آنگن سے ایوان تک پہنچی اور اس کو کیا کیا مشکلات کا سامنا, لیکن بہت پازیٹیو چیزیں تھیں, میں نے ان کو بھی ہائی لائٹ کیا. یہ بہت پیاری بات. اور پھر میں نے اس تسلسل کو چھوڑا نہیں, میں نے اس پہ لکھا اور میرے 100 کالم کی کتاب پرنٹ ہوئی, ماشاءاللہ. حقوق کی جنگ قلم کے سنگ. واہ. اور اس کے بعد میں نے نیشنل انٹرنیشنل ڈیز پہ لکھا, اور میری وہ کتاب بھی پرنٹنگ کے مراحل میں ہے. لیکن اب میں کلچر پہ لکھ رہی ہوں. ابھی جب آپ میلے کی بات کر رہے تھے تو میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں وہاں پہنچوں, میں اس کلچر کو دیکھوں, اور میرا بھی, اور میں اس پہ لکھوں, کیونکہ ہمارے پاس یہ چیزیں کم. اس کے بعد میں نے اپنا, چونکہ آرگنائزیشن تھی تو میں نے ایک انڈسٹریل یونٹ بنایا جہاں پر بچیاں سیکھتی ہیں. مخدوم پور میرا علاقہ ہے اور وہ دہی علاقہ ہے. صحیح ہے. اچھا, وہاں پہ بچیاں سیکھتی ہیں, وہ میں نے دیکھا ہے کہ خواتین کے لیے زندگی کی مختلف سٹیجز پر مسائل آ جاتے ہیں, ان کے پاس ہنر ہونا بے حد ضروری ہے. اچھا, چونکہ میں ذمہ دار گھرانے سے تعلق رکھتی تھی, میں نے مختلف میٹنگز اٹینڈ کی اور میں نے دیکھا کہ زراعت کے شعبے میں کام کرنا چاہیے. میں نے بہت خوبصورت, کیونکہ میں نے بھی خواتین کو باقاعدہ مردوں کے شانہ بشانہ زراعت میں کام کرتے دیکھا ہے کھیتوں میں. میں دہی خواتین کے لیے بہت کچھ میں سوچا ہے اور کرنے کی کوشش کرتی ہوں. میں نے خود جانور اپنی نگرانی میں رکھنے شروع کیے.
और मुझे देख के और ख़वातीन ने, और ये बिजनेस भी है, ये सब काम जो है बहुत अच्छा, हाँ बिल्कुल। तो यानी मैं समझती हूँ कि वो जो वालिद साहब का और घर की दहलीज से कॉन्फिडेंस मिला था, उसने मुझे हमेशा मेरे इरादों में पुख्ता किया और मुझे कामयाबी हुई। माशाल्लाह, थैंक यू मैम, बहुत खूबसूरत, बहुत अच्छा लगा आपकी कामयाब और अब तक के सफ़र में, क्योंकि इंशाल्लाह भी आपने बहुत सी कामयाबियाँ देखनी है। थैंक यू। नाज़रीन, इतना ही है गाल अखे सां, हर स्टोरी मिलती ज़रूर है लेकिन बिल्कुल मुख्तलिफ होती है, क्योंकि जेड़ी तकलीफ या जेड़ी मुश्किल कोई औरत भी फेस करके कामयाबी को अचीव करें दे, उन तक पहुँच दिए, उनका सफ़र तो असा ही में 2 मिनट ही सुन गिंदे से, लेकिन इस सालां ते ॾींहां ते घंटियां ते मुश्तमिल होंदे। तो मैं तो आदि हाँ, हर वो औरत भी, हर वो बच्ची भी कामयाब है जो घरों बाहर निकल के तालीम भी हासिल कर ली, क्योंकि जी टाइम घरों बाहर निकलो बहु कुछ है जो तक फेस करना पौंदा है, बहु कुछ है जो साढ़े किते मुश्किलात ही मुश्किलात फेस करनी पैंदियां। एक साढ़े माशरे दे विच जिहड़ा मेरे को लगता है, क्योंकि मैं बड़ी पॉजिटिव थिंक नाल एक गल सोचनी हाँ कि हुण तां पहले च बहु फर्क है, हुण बहु बेहतरी है। अगर मैं आखा एक शय है, अगर कोई औरत ने एक मुश्किल दे की है, उन मुश्किल को सर कर की वल उनदे उत्ते अगली मुश्किल जी टाइम आती उन टाइम लोग अपने सारे याद ये भी कर गिनते, ये भी गुजार गिनते ना। हर मुश्किल के टाइम, हर मसले के टाइम वो तकलीफ होती है, पहले तो भी ज़्यादा होती है। एक दफ़ा अगर कहीं ने हिम्मत की तो बार बार को हिम्मत ना करनी पवे, थोड़ा जहा एहसास करूँ असा आप करूँ तो ज़रूर थी से, तो पहला एहसास अपने आप अपनी ज़िंदगी का करो जी। ये गाल करन दा मकसद मेरी अगली कामयाब स्टोरी दी वजह है, क्योंकि मैं अगर आखा मेरे को बड़े दिल के करीब लगी है कि ए जी हिम्मत, ए जी ताकत तो ए जी आवाज़ भी अपना मुकाम रखेंगे है। जी रुखसाना जी, अभी जैसे कि मैं बात कर रही थी कि उनके फादर ने कितना सपोर्ट उनको किया, तो मेरी 4 बहनें और 1 भाई, तो पापा क्योंकि कभी भी पापा ने हमें ना बेटियों की तरह ट्रीट नहीं किया, हमें बेटों की तरह। मैंने कहा ये मेरे बेटे हैं, मैं क्योंकि सबसे छोटी बेटी थी बाबा की, तो पापा ने कहा ये मेरा सबसे प्यारा बेटा है। तो वो जहन में था कि ये सबसे प्यारा बेटा है, तो वो क्लिक कर गई एक बात। और फिर मैंने कभी लड़की बन के सोचा नहीं कि हाँ, और हिम्मत नहीं हारी। पापा ने कहा पापा मैं ये नहीं कर सकती, पापा ने कहा नहीं कर सकती हैं, आपने करनी और हिम्मत नहीं हारनी। फिर आहिस्ता आहिस्ता आगाज़ हुआ, और फिर छोटी सी उम्र में कंपटीशंस होते थे, नात कंपटीशन मेली तराने के, तो उसमें भी अल्हम्दुलिल्लाह पोजीशन आती थी माशाल्लाह। तो मुझे नहीं यकीन आता था, लेकिन पापा कहते थे आप कर लोगे, क्योंकि पापा ने जो कॉन्फिडेंस दिया था घर में जो था, फिर दादा भी पास बिठाते होते थे और कहते होते थे नहीं कि बेटा अल्लाह ताला का नाम लेके ना शुरू कर देना है आपने, और आपने देखना है कि अल्लाह ताला आपको कामयाबी दे देते हैं। अच्छा, अभी पॉजिटिव बात कर रहे थे, तो ये जो है ना, ये हमारे घर से पहले मिलता है हमें कॉन्फिडेंस जो है हमें घर से मिलता है, फिर हमारे अंदर पैदा होता है वो। तो मैंने अपनी ज़िंदगी में जो देखा है ना, कि मैंने कभी हिम्मत नहीं हारी। अगर मैं गिरी हूँ ना, तो मैंने कहा नहीं, मैंने अब उठना है। रुखसाना पीछे नहीं रहने वालों में से होना है, क्योंकि ज़िंदगी तो चलती रहती है, कभी रुकती नहीं है, और ये मिली एक ही दफ़ा है। बिल्कुल। तो अगर एक दफ़ा मिली है तो रुखसाना कुछ तो ऐसा करके जाओ कि सारे लोग नहीं, पूरी दुनिया नहीं, लेकिन कुछ लोग याद करें। अगर एक दफ़ा किसी से मिलो तो कम से कम वो दोबारा याद ज़रूर करें कि हाँ, रुखसाना एक थी कि जिससे मुलाकात हुई थी। वही अल्लाह ताला ने फिर हिम्मत दी, ताकत दी, आज आपके सामने हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। कि पहले क्या कहते हैं मास्टर किया, उसके बाद शादी हुई, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने मुझे 2 बेटियां दी माशाल्लाह, और बड़ा मुकम्मल उनके साथ मुझे महसूस होता है, उनकी शरारतें। और अल्लाह ताला का बड़ा ख़ास करम ये है कि अल्लाह ताला ने रहमतों से नवाजा है बहुत। और मतलब मुझे कभी भी ये नहीं एहसास हुआ कि मैं मतलब सिंगल मदर हूँ, और कि मतलब ये चीज़, ये बात और जिस पे मैं अप्रिशिएट करना चाहूँगी रुखसाना, ये हिम्मत एक औरत के लिए। बाप और माँ बन के आप खुद सोचें, जब एक मर्द को एक दिन में कितने और मर्दों की ज़रूरत पड़ती है
اپنی مدد کے لیے کبھی سوچا ہے آپ لوگوں نے؟ کبھی ایسے 2 منٹ کے لیے ذرا سوچ کے دیکھیں وہاں پہ ایک عورت کس خوبصورتی سے اپنے بچوں کو خود پالتی ہے، کتنی مشکلات ہوتی ہیں گھر میں، ایک دن میں کتنی ضرورت پڑتی ہوگی. رخسانہ اپریشیٹ. تھینک یو سو مچ. پھر یہ تھا، پھر فیملی بہت زیادہ سپورٹ فیملی نے کیا بہت زیادہ. پھر اس کے ساتھ ساتھ پھر جب آپ کو پتہ ہے جب ایسی کچھ ٹریجڈی ہو جاتی ہے معاشرے میں تو ہمیں بہت ساری چیزیں دیکھنی پڑتی ہے ایک عورت کو. لیکن الحمدللہ میں جہاں بھی گئی مجھے بڑی پازیٹیو رسپانس آیا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، آگے بڑھنا چاہیے، موو آن کرنا چاہیے. اور پھر اللہ کا نام لے کے میں نے ڈیجیٹل مارکیٹنگ بھی کی، میں نے گرافک ڈیزائننگ کا بھی کورس کیا. تو پھر آتے آتے پھر ایک دم اللہ تعالیٰ نے جیسے ایک جیک لگا دیا، پھر اسکول میں ٹیچنگ کی بھی جاب ہو گئی. اور الحمدللہ پھر گھر میں آن لائن کیا کہتے ہیں جاب بھی کر رہی ہوں، کوئی آرڈرز آ جاتے ہیں وہ بھی کر رہی ہوں، بچوں کو بھی دیکھ رہی ہوں. اچھا، گھر پہ آن لائن آپ کس طرح سے مطلب آپ یہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں بھی یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی آرڈر آ جاتے ہیں مطلب وہ مختلف طرح کے ہوتے ہیں، وہ بہت جی گھر میں رہ کے بھی عورت چاہے تو اپنا آپ اپنی ذمہ داری بہت خوبصورتی سے جی بالکل وہی میں آپ سے یہ بھی بات کرنا چاہ رہی تھی. عورت کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آج وہ دہلیز پار ہی کر کے ارننگ کر سکتی ہے، وہ گھر بیٹھے ہی بہت زیادہ کما سکتی ہے. بہت زیادہ. اتنی کامیابی اور اتنی خوبصورتی کے بعد اپنی آواز تک پہنچیں گے. اپنی آواز کی بھی بڑی پیاری سٹوری ہے، لیکن باہمت سٹوری ہے. لیکن کیوں نہ کچھ شاعری بھی ہو جائے تھوڑی سی، کیونکہ مجھے شاعر مل جائے نا اور شاعر اتنا خوبصورت ہو تو پھر تو بنتا ہے نا. کچھ اپنا لکھا ہوا سنائیں. اپنا ایک تھا وہ تھا کہ تیرا خیال تیری آرزو میں رہتی ہوں، تیرا خیال تیری آرزو میں رہتی ہوں، تو ملے نہ ملے تیری جستجو میں رہتی ہوں. تو آتا مطلب مختصر سے ہی ہے، لیکن اور بھی بہت ساری شاعری ہیں میری تو، لیکن ابھی میرے ذہن میں نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ اس کو دیکھ بھی سکتی ہیں. تب تک ہم اپنی آواز کی بات طرف آتے ہیں. آپ سے ہم سنتے رہیں گے، ہر اس میں آؤں گی آپ سے ایک شعر سن کے پھر آگے جاؤں گی. جی آپ بتاؤ. میں تو آج اچھا ایک چیز پوچھتی ہوں، کیونکہ آپ کی خوبصورت سٹوری، آپ کے والدین کا ساتھ، آپ کی ہمت، آپ سے زیادہ ان کی ہمت جی بہت خوبصورت. لیکن ایک بات پوچھنا چاہوں گی جو ریسنٹلی آپ کو فیس کرنی پڑی ہو، اس کو بھی لازمی ایڈ کیجئے گا کہ زینب یہاں تک تو ہم لوگ بہت حد تک جانتے ہیں، لیکن یہ اب آ کے بھی مجھے یہ مشکل ہوئی ہے، یہ ضرور بتائیے گا. آپ کو میں آج چونکہ میں جب بھی آتی تو میں کہتی ہوں اپنے اچھا ہی بتایا ہے میں نے کہ بابا نے ساتھ دیا، لیکن آج میں اپنی چند باتیں کچھ ایسی شیئر کروں گی کہ شاید آپ بھی حیران ہو جائیں اسے سن کر. کیونکہ جب ہم اپنی مشکلات بتاتے ہیں نا تو جتنا حوصلہ، کہتے ہیں دنیا میں کتنا غم ہے، میرا غم کتنا کم ہے. تو جب ہم اپنی مشکلیں بتاتے ہیں نا تو پھر اگلے بندے کو حوصلہ ملتا ہے کہ نہیں یار یہ زندگی شاید اسی طرح ہے کہ اتار چڑھاؤ آتے رہیں گے. آپ بھی دیکھ لیں کہ میری کامیابی تو ایک طرف ہے، میرا کریئر، میرا آغاز. اچھا اس کریئر میں آپ یقین کر سکتے ہیں کہ ایک وقت مجھ پہ ایسا آیا کہ جب مجھے ایسا لگا کہ میں شاید زندگی سے ہی ہار گئی ہوں صرف اس کریئر کی وجہ سے. وہ یہ تھا کہ چونکہ میں نے سنگنگ سٹارٹ کی تو میرے گھر والے راضی نہیں تھے سوائے ابو کے. میں اور میرے بابا ہی تھے جو اس چیز کو ہم کرنا چاہ رہے تھے. اچھا گھر میں بہت مزاحمت تھی، یعنی کہ چونکہ سب سمجھاتے تھے کیا شروع کر دیا، کیا ہو گیا تم لوگوں کو، کون کیا کہے گا. اب گھر سے باہر جاتے تھے اکیڈمی، اب وہاں یہ عالم تھا کہ وہاں مجھے گانے نہیں دیتا تھا. بالفرض میں بیٹھی ہوں تو کوئی آیا تو اس نے پیر مار کرنا مجھے کہنا آگے ہو جاؤ، میرا پرس اپنے پیر سے اٹھا کر سائڈ پہ کر دینا، پھر کہنا یہ یہاں نہ بیٹھے، یہ سب سے لاسٹ میں بیٹھے، یعنی کہ دروازے کے پاس. تو میں 1 مہینہ دروازے کے پاس ہی بیٹھی رہی ہوں استادی سے سیکھنے کے لیے. اچھا پھر یہ ہمارا گانا نہ گائے، پھر یہ نہ کرے. اتنا ہوا، یہ سب کچھ اتنا مکس ہوا نا، گھر میں مزاحمت، ظاہر گھر بھی ایک ریلیکسیشن نہیں تھی. مجھے بھی ڈپریشن ہو گیا تھا، یعنی کہ میں ڈپریشن میں چلی گئی تھی کہ 1 ہفتہ پورا میں مکمل طور پہ پورے 1 ہفتے بعد پھر مجھے ایسا لگا کہ شاید یہاں تو اب میں زندہ رہوں گی تو یہاں اب میں ختم ہو جاؤں گی. ڈپریشن بہت بری چیز ہے. بہت. تو مجھے ڈپریشن ہوا. آپ یہ دیکھیں کہ پورا 1 ہفتہ اپنے بابا کی گود میں تھی میں، پورا 1 ہفتہ. اور ابو نے مجھ سے کہا تھا کہ بیٹا مجھے تمہاری سنگنگ نہیں چاہیے، تمہاری کامیابی نہیں چاہیے، بس تم اپنی لائف میں واپس آ جاؤ، اپنی زندگی میں واپس آ جاؤ، یہ مسئلے مسائل کچھ چھوڑو تو میں تمہارے ساتھ ہوں. تو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے کہ یار میں کیا کروں. مجھے کیونکہ میں سوچ رہی تھی کہ شاید میں برداشت کر رہی ہوں، میں حوصلے سے چل رہی ہوں، لیکن ایسا نہیں تھا. وہ کہیں نہ کہیں وہ باتیں اکٹھی ہو کر اسٹریس ہوا. مجھے پتہ نہیں تھا مجھے ڈپریشن ہے.
किसी को कुछ समझ नहीं कि क्या हुआ, क्या है, इसे कोई असर हो गया है, क्या है। तो फिर मैंने एक दिन ना बाबा से कहा कि मैंने कहा बाबा डॉक्टर के पास चलते हैं, मुझे रात को नींद नहीं आती, तो चलो उसे नींद की दवाइयाँ ले लेंगे। तो फिर डॉक्टर के पास गई, तो जब मैंने उसको अपनी कंडीशन बताई ना कि मुझे रात को नींद नहीं आ रही, तो उसने कहा आपकी बेटी को डिप्रेशन है। फिर मेरा इलाज हुआ। आप देख लें कि उसके वो एक ऐसा लम्हा था, मैं और मेरे बाबा ना हम मुकम्मल तौर पे डिसहार्ट हो चुके थे। हमने कहा यार ये हुआ क्या है हमारे साथ, कि एक हमारा करियर था, अभी मुझे 6 महीने मैक्सिमम हुए थे, लोग बड़ा यानी कि सुनते थे, करते थे। खैर मैंने कहा नहीं हफ्सा, स्टैंड लो, दोबारा अपनी आप लाइफ को नॉर्मल करो। और इसमें सबसे ज़्यादा जो किरदार अदा किया है ना मेरे वालिद साहब ने किया है। माशाल्लाह। देखें एक औरत मजबूत है, कामयाब है, ये ठीक है, लेकिन कुदरत का जो कानून है ना उससे कोई बंदा मुंह नहीं मोड़ सकता। औरत एक मर्द के बगैर अधूरी है, चाहे वो भाई है, चाहे वो बाप है, चाहे वो शौहर है। औरत हमेशा नामुकम्मल है, और अगर उसके साथ सपोर्ट है, चाहे वो बाप है, चाहे कोई भी है, तो वो हर मुकाम पे कामयाब होती है। आप देखें फिर मेरे वालिद साहब ने इतना मुझे सपोर्ट किया कि रात के 12 बजे भी वो जागते रहते थे। यहाँ पे मैं आपको भी कहूँगी 1 मिनट कि ये देखें, ये है औरत की वो खूबसूरती, ये औरत का वो मिजाज है, ये हमारे तहजीब, हमारी रस्म व रिवाज हैं कि औरत अपनी कामयाबी का सहरा भी अपने घर के सरबराह को देती है। ये भी बहुत बड़ी बात है। कभी सुना है आपने किसी और को भी? ये आपको हमारी वो ख़वातीन, वो मैं कहती हूँ कामयाब ख़वातीन, जो कहीं ना कहीं ज़रूर अपना क्रेडिट अपने सरबराह को देती हैं। जी। तो पता क्यों हमें शर्म महसूस नहीं करनी चाहिए इन मामलात को बताने में, क्योंकि बाबा, फिर मैंने जब देखा ना कि यार बाबा बहुत डिसहार्ट हो गए, यानी कि वो इतने डिसहार्ट हो चुके थे ना कि उन्हें यकीन नहीं आ रहा था कि मेरी बेटी के साथ हुआ क्या है, हुआ क्या है। फिर मैंने कुछ उनकी खातिर अपने आप को ठीक किया, यानी कि ना चाहते हुए भी, कि अभी भी जब कभी इस तरह का मुझे हो तो मैं सिर्फ अपने अब्बू को सोचती हूँ कि नहीं, कि मेरी इस कंडीशन से जो मेरे बाबा को दुख पहुंचेगा मैं उस दुख को बर्दाश्त नहीं कर सकती। वो लम्हा मैं दोबारा नहीं देख सकती, मेरे वालिद साहब की आंखों में आंसू हो और वो उसमें हो कि भाई मेरी बेटी बस अपनी लाइफ में वापस आए। तो इलाज भी साथ साथ चलता रहा, मैक्सिमम 6 महीने तक मैंने डिप्रेशन का इलाज करवाया। तो उसके बाद ना बाबा का क्रेडिट इसलिए जाता है कि उन्होंने ना फिर रात के 12 बजे तक भी मैंने कहा ना बाबा मैंने बाहर जाना है, वो मेरी खुशी की खातिर ना मुझे बाहर ले जाते थे, मुझे घुमाते थे, मेरे माइंड को फ्रेश करते थे ताकि चलो इसका थोड़ा ये अच्छी हो जाए, मज़ीद इसको हो। तो डिप्रेशन होना, फिर बाद में मसले मसाइल, मैंने हालांकि मैंने यहाँ तक भी देखा, एक दफ़ा मैं अकेडमी में बैठी थी तो किसी ने ना मेरे वालिद साहब से कहा, सब बंदे बैठे हैं सब, तो किसी ने मेरे उस्ताद से कहा कि उस्ताद जी जेब में तो इनके 1 टका नहीं है, ये जो गाना सीखने आए बैठे हैं इनकी जेब में तो 1 टका नहीं है, इन्हें सुनना किसने है। आज उसको सुना देते हैं, आज उसको ऑन स्क्रीन सुना देते हैं और आप ही की आवाज़ में सुनाते हैं, नेशनल टीवी पे सुनाते हैं। ऐसी जहनियत रखने वालों को हम जवाब देते हैं आपके साथ खड़े होके। जी। तो वो ये हुआ कि जब उसने ये बात कही ना मैं उठ के खड़ी हो गई, मैंने कहा मैंने अब यहाँ आना ही नहीं है। मैं रोती हुई जब बाहर गई तो बाबा ने कहा हफ्सा क्या हो गया? तो मैंने कहा बाबा बात थी पहले मुझ पे, मुझे लोग कहते भी तुम गाना मत गाओ हम दोनों के साथ, लेकिन मैं कहा आज ये तंज किया गया आपको और मुझे ये बर्दाश्त नहीं। मुझे भी नहीं है मुझे भी नहीं है। और आज नेशनल टीवी उस बंदे को सुन, इंशाल्लाह अल्लाह करे वो सुन रहा हो, हम सब मिलके उसको जवाब देते हैं आप ही की आवाज़ में। हो जाए एक सॉन्ग ज़रूर। नाजरीन सॉन्ग सुन ज़बरदस्त जवाब देने बैठे थे कहीं को ते एक छोटी जी ब्रेक से अज तक खवातीन ही खवातीन तुसा किथा वेसो मेरिया भेड़ा मेरे सामने बैठिया रहो, चाह शाह चावनी तो चाओ वल कट्ठे असां गाली करे सूं तुसा चाह इंजॉय करे सो तो सॉन्ग सुन के वेसो। एक छोटी जी ब्रेक है वडी कहनी जी। वेलकम बैक मेरा सोना वसे अज का सोना डी क्या ही गाल है, औरतों की गाल है तो क्या ही गाल है, खूबसूरत गाल है।
असां पहले गाल करेंदे बैठे आसे एक जी स्टोरी असां सुनिए होने जो कि बड़ी पॉजिटिव, बड़ी बाहिम्मत और बड़ी साको मोटिवेट कर गई। लेकिन मैं सोचे एक ही में थी सकते कि इतनी आसानी नाल इतने उनदे नाल जो को आदने रस्ते कामयाब रस्ते मिलन तो मैं पुछसा कि वाकई इतना स्मूथली तो इतना तो ईजी रह गया या कोई शय ए जी है जो हले रह गई ऐसा को डिसनी? जी देखें, कोई भी चीज़, कोई भी स्टेप आप जब अपनी लाइफ में नया कदम उठा रहे हैं या नया डिसीजन ले रहे होते हैं तो आपके आसपास के लोग आपको इनकरेज कर रहे होते हैं, लेकिन आपके पास ही कुछ ऐसे लोग होते हैं जो आपको बहुत डिस्करेज भी कर रहे होते हैं। ऐसा पॉसिबल ही नहीं है कि आप किसी ग्रोथ की तरफ चल रहे हैं और हमारी सोसाइटी के कुछ नेगेटिव लोग आपकी टांग ना खींचना चाहते हैं। कहीं ना ऐसा कहीं नहीं वो होता। उस टाइम बस पर्दा होते हैं। हाँ जी, हाँ। वो आहिस्ता आहिस्ता आपको नजर आने हाँ। लगेंगे। ठीक है, वो लोग आपको डायरेक्ट नहीं कहेंगे, इनडायरेक्ट वे में आकर कहीं ना कहीं कुछ पिंच करेंगे, कहीं जिसे वो आम ज़बान में हम कहें तीली लगा देना, ये कर देना, वो कर देना, कि कहीं से ना इसको स्टॉप कर दिया जाए। इसको हम हाँ जी, मुनाफिक आपके मुंह पे बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे होंगे, लेकिन कहीं बैकबाइटिंग कुछ इस तरह का काम करेंगे कि आप डिमोटिवेट हो जाएं। तो ये तो है। और हमारी सोसाइटी में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, उन लोगों के अलावा भी कुछ ऐसे रोल प्ले कर रहे हैं लोग जो कि फीमेल को आगे आने नहीं देते। ये तो मैंने डायरेक्टली फेस किया। 2-3 जगह ऐसा हुआ कि फीमेल कहकर मुझे जो है वो स्टॉप कर दिया गया। अच्छा, फिर एक और बहुत बड़ी चीज़ कि जी आपको जो नेगेटिव जो हैरेसमेंट जो है वो जो फेस करनी पड़ती है वो भी आपकी ग्रोथ में बहुत बड़ी हर्डल है, बहुत बड़ी हर्डल है। और ये कॉमन है, सब खवातीन जो सुन रही हैं, जो मेरे साथ बैठी हैं, सबको पता है कि हम अपनी लाइफ में ये चीज़ कहीं ना कहीं लाजमी एक दफ़ा तो फेस करते हैं। 100% बिल्कुल सही बात है। तो कुछ ये चीज़ें होती हैं, अगर आप इनको पॉजिटिव वे में और बड़े टैक्टिक्स के साथ हमें वहाँ पे चलना पड़ता है तो फिर कहीं जाके हम इन चीज़ों से बाहर निकलते हैं। तो ये चीज़ें हैं, लेकिन मैं समझती हूँ कि मैंने हिम्मत नहीं हारी कभी। मेरे जानने वाले लोग फिर भी कभी ऐसा हुआ कि किसी क्योंकि हो सकता है आपकी उस बात पे कोई और भी इस टाइम बच्ची रुकी हुई हो उसी एक लम्हे में, आपकी उस टाइम की वो मुश्किल कैसे आपने हल की, सुन के उसको भी हिम्मत मिल जाए, जहाँ आपने भी कहा कि नहीं अब नहीं। देखें, जब भी आप किसी मकसद के लिए घर से निकलते हैं ना, तो आप जब हिम्मत हार रहे होते हैं ना, तो उससे अपने उस मकसद को दोबारा जो है ना वो माइंड में ले आया करें। यस। तो ये जो हमारा जो मेन जो हमें मोटिवेशन मिलती है ना, ये उसी से मिलती है। अब देखें, मोटिवेशन की डिफरेंट चीज़ें हैं, लाइक कुछ लोग जो हैं वो पैसे के लिए निकलते हैं, कुछ फेम के लिए निकल रहे हैं, कुछ घर और गाड़ी या बाइक्स, मतलब डिफरेंट किस्म के शौक होते हैं ना, हर इंसान के अपने होते हैं। तो वो जो सोर्स उस वक्त जो आपको फोर्स करके निकालती है ना घर से, उसी फोर्स को जो है आप दोबारा अपने माइंड में लाएं कि मैंने पहला कदम उठाया था तो क्यों उठाया था। मेरा जो पहला कदम था ना, जो मैं आपको फ्रैंकली स्पीकिंग बताऊं कि मेरा कदम इस तरह था कि मेरी शादी जल्दी हो गई तो मुझे ये लगा कि मैं क्या आगे पढ़ नहीं सकती, मेरी स्टडीज खत्म हो गई, क्या मैं अपनी मर्जी से कुछ नहीं कर सकती। तो मेरे लिए ये जो थे ना, जो वर्डिंग थी, ये मुझे मोटिवेट करती थी कि क्या मेरी स्टडीज यहीं रुक गई, क्या मैं आगे नहीं जा सकती, अगर शादी हो गई है तो इसका क्या मतलब है, मैं आगे नहीं बढ़ सकूंगी। तो मुझे ये चीज़, और मेरे साथ की मेरी फ्रेंड्स और कुछ लोग जिनको मैं देखती थी, मास्टर्स कर लिया, अच्छा वहाँ चले गए, मैं कहती थी क्या मैं यहीं रह जाऊंगी। तो कुछ ऐसी चीज़ें थी जो मेरे माइंड में आती थी, मैं कहती थी नहीं, ऐसे नहीं हो सकता, ऐसे नहीं हो सकता, तो मुझे करना है, लाजमी करना है। तो बस फिर मैं करती चली। कुछ फैमिली से कुछ ऐसे लोग थे जो मुझे ना चैलेंज दे देते थे, ओह शादी हो गई अब तो नहीं कर सकती। मैं कहती हूँ उनका चैलेंज जो था ना, वो मुझे जो है बहुत मोटिवेट कर गया। यानी कि एक आपको जब चैलेंज दे दिया ना, नहीं तुम कर ही नहीं सकती, मैं कहती थी नहीं। और इसमें मेरे हस्बैंड ने मुझे बहुत सपोर्ट किया माशाल्लाह। मैं उनको कहती थी ना कि फलां ने कहा है ऐसा, तो वो मुझे आगे से कहते थे अच्छा उसने ऐसे कहा है, तुम करके दिखाओ। जबरदस्त। तो ये मुझे बहुत उन्होंने जो है इस चीज़ पे बहुत इनकरेज किया। लेकिन सोसाइटी में देखें, अगर पॉजिटिव नेगेटिव चीज़ें हमारे साथ साथ चलती हैं, ऐसे ही है, जन्नत दोज़ख का कॉन्सेप्ट साथ साथ चलना है, अच्छाई बुराई वो भी साथ साथ चलनी है, ऐसे ही है। तो ये चीज़ें ऐसी हैं कि हमने इनको फेस करना है और साथ लेके चलते रहना। बिल्कुल।
اور ہر چیز میں اپنا اعتدال رکھیں. ہر رشتے میں بھی ایک سوچ کے تحت, ایک مثبت سوچ کے تحت اپنے آپ کے سیکرٹس, خاص کر یہ میں آج ضرور کہنا چاہوں گی, وہ بچیاں جو کہ ابھی واقعی اس ایج میں ہیں جس میں وہ بہت جلدی ٹرسٹ کر لیتی ہیں, اپنے سیکرٹس, چاہے وہ آپ کی فیمیل فرینڈ ہے, آپ کی بہن ہے, آپ کی کزن ہے, کیونکہ میل فرینڈ پہ تو ہم بالکل بھی نہیں جاتے, ہم آتے ہیں فیمیل پہ ہی. تو اپنے سیکرٹس, اپنے راز اپنے تک محدود, اس ذات تک محدود کر کے دیکھیں, آپ کو خوشی ملے گی اور آپ کی زندگی میں کبھی کوئی ایسا مقام نہیں آئے گا جو آپ سے سر نہ ہو. جی بہت تھینک یو فاطمہ, بڑی اچھی آپ نے بات کی ہے, اور یہ وہ باتیں ہیں جو کہ ہمارے لیے اور سننے والوں کے لیے بہت ضروری ہیں. بس اس میں صرف اتنی سی جو چیز ہے کہ آپ نے نا ہمت نہیں ہاری. ہمت نہیں ہے. آپ کو کبھی بھی لگے نا کہ آپ ہمت ہار رہے ہیں یا آپ کو کوئی اسٹریس ہو رہا ہے یا آپ کسی ڈپریشن میں جا رہے ہیں, تو بس اٹھیں فوری طور پر, اسی وقت ذہن کو جھٹک دیں, اس سوچ کو جھٹک دیں جو آپ کو موٹیویٹ کر رہی ہوتی ہے. زبردست بات. اور اسی بات سے میں آگے میم سے بات کرتی ہوں, کیونکہ میم آپ کا ایکسپیرینس, آپ کا وہ سفر جو کہ ایک جنریشن سے سیکنڈ جنریشن پہ اب ہے, کیا آپ فرق محسوس کر رہی ہیں ہمارے معاشرے میں کہ اب بچیاں, اب خواتین اپنے حق کے لیے, اپنے مقام کے لیے پازیٹیولی سٹینڈ لے رہی ہیں اس ٹائم میں اور اس ٹائم میں کوئی فرق محسوس؟ جی میرے ڈیولپمنٹ سیکٹر میں کوئی 25 سالہ ٹائم گزرا ہے, اور میں نے دیکھا ہے کہ بہت ساری مشکلات بھی دیکھی ہیں. ایک وہ وقت بھی تھا جب لوگ بیٹیوں کو نہیں پڑھاتے تھے, لیکن اب ایک وقت ہے کہ ہمارے میڈیکل کالجز میں, ہماری یونیورسٹیز میں بچیوں کے خود میرٹ بنتے ہیں اور اس کے پیچھے ان کی فیملی کی سپورٹ ہوتی ہے. بالکل. تو ایک وقت تھا کہ عورت پہ اگر کوئی تشدد یا کوئی ہرڈل آتی تھی تو وہ بات نہیں کرتی تھی, لیکن اب یہ پازیٹیو چینج آیا کہ وہ بات کرتی. دیکھیں اگر مرد کو عورت کی تیز زبان پسند نہیں ہے تو بھائی ہمیں بھی مرد کی اونچی آواز پسند نہیں ہے. وہ پازیٹیو چلیں گے ہر رشتے میں تو ہم بھی یقیناً ان کے ساتھ پازیٹیو چلیں. پیار سے تو عورت واقعی وار دیتی ہے. میں اپنی زندگی کی جو سٹرگل دیکھتی ہوں نا, تو اس میں والد کے بعد میں اپنے ہسبینڈ کی جو کوارڈینیشن, جو میرے ساتھ تعاون, ورنہ ایک بیکورڈ ایریے سے خاتون کا ڈرائیونگ کرنا, باہر نکلنا, سوشل سیکٹر کا حصہ بننا, تو ان کو بہت ساری باتیں سننی پڑی, مجھے بھی سننی پڑی. وہ لوگ جو میرے منہ پہ میری بہت تعریف کرتے تھے, میرے پیچھے پتہ نہیں کس کس طرح سے الفاظ استعمال کرتے تھے, لیکن آج وہی لوگ اس بات پہ ہیں کہ نہیں, بسم اللہ ارم نے اپنے آپ کو کچھ پروف کیا. اس کے بعد نا جو آپ بات کر رہی ہیں نا دوسری جنریشن کی, میں اپنے آپ کو بہت لکی سمجھتی ہوں کہ میرے 2 بیٹے ہیں ماشاءاللہ, اور انہوں نے میرے ہر کام میں, انہیں پتہ ہے کہ ہماری ماں پورا دن بیزی ہیں, انہوں نے پورا ساتھ دیا. صحیح. انہیں میرے کام کی سمجھ آ گئی, اور یہ میں سمجھتی ہوں کہ میں نے ہمیشہ ان سے شیئر کیا کہ میں آج یہ میری ایکٹیویٹی ہے, بیٹا آج یہ میرا کام. جو آپ بات کر رہی ہیں نا شیئرنگ کی, دیکھیں سب سے پہلی شیئرنگ آپ اپنی ماں سے کریں. ماں کی بہت سپورٹ ہے, اور ماں کبھی بھی صرف معاشرے سے نا ایک رویے کے خوف کی وجہ سے گھبرا جاتی ہے, ورنہ ماں بہترین دوست ہے. اس کے بعد پھر بڑی بہنیں یا اگر اس طرح سے آپ کے ساتھ, لیکن ہسبینڈ کو بھی ضرور شیئر کریں. بالکل. بعض دفعہ ہم لوگ شیئر نہیں کرتے, آپ شیئر کریں, آپ دیکھیں آپ کو آدھے مسائل کا حل ملے گا. اور آپ اپنے بچوں کے ساتھ جو صورتحال جو آپ نے سوال کیا نا, اس میں ایک چیز شامل کروں گی, مسائل کو دیکھتے ہوئے گورنمنٹ لیجسلیشنز کرتی کہ جی یہ قانون ہے. جیسے ابھی آپ دیکھیں ڈرائیونگ کے حوالے سے اگر روڈ پہ کچھ ایشوز آئے تو اس کی بیس پہ وومن سیفٹی ایپ متعارف کروائی. ہاں بالکل. اب ایشو کیا ہے کہ سب خواتین تک وہ میسیج کنوے نہیں. صحیح. وراثت کے قوانین ہیں, موجود ہیں, ہیلپ لائنز موجود ہیں, لیکن خواتین کو پتہ نہیں. گورنمنٹ کے کچھ انیشیٹو بہت اچھے, ابھی چند سال پہلے تک ہم کہتے تھے کہ شاید وراثت میں حصہ لینا جو ہمارا قانونی اسلامی ہر حوالے سے حق ہے, ہم اس پہ گھبراتے تھے. جب گورنمنٹ نے اس پہ لیجسلیشن کی,
बाकायदा तौर पे उस पे कानून, सज़ा, जज़ा और सब कुछ वाज़ह कर दिया, तो फिर मैं अब बहुत सारे घरानों में देख रही हूँ कि मेल खुद ख़वातीन के नाम ट्रांसफ़र कर रहे हैं। बिल्कुल। और देखें, सब बहन भाई हम इकट्ठे रहते हैं, हमारे दुख सुख इकट्ठे हैं, हमारी खुशियाँ इकट्ठी हैं, तो जो इस तरह की चीज़ें हैं उस पे भी अब मेल्स के रवैये में भी एक्चुअली देखें, तालीम, सही, बिल्कुल, कोऑर्डिनेशन, बिल्कुल, सेफ्टी और लेजिस्लेशन, बिल्कुल, ये चीज़ें जब भी कहीं पर होती हैं, और इस वक्त पंजाब में उसमें काफ़ी हद तक काम हो चुका है, बिल्कुल सही कह तो रही हैं। वो मैं समझती हूँ कि बहुत बेहतरी आई। सही। अच्छा, जब मैं मैम की हिस्ट्री सुन रही हूँ ना, मैम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आप अब की शादी बीए के बाद हुई, सही। लेकिन मैंने बीए से पहले, लेकिन मैंने तो अपने जनूबी पंजाब में देखा है कि 15 साल, 14 साल, 13 साल की बच्चियों की शादी कर दी जाती है। सिर्फ बच्चियों की नहीं, बच्चों की भी। जी। वो अभी पढ़ नहीं पाते, वो रोजगार नहीं कमा पाते, ऐसे ही है। और शादी करके उनको रोजगार के लिए रवाना कर दिया जाता है। अच्छा, अलमिया क्या है? देखें, दोनों साइड पे ही गलत है। अलमिया क्या है? आप किसी को बेफाम पे कहें कि मेरे मकान का कंट्रैक्ट मेरे से कर लो, मेरी कहीं गवाही ले लो, नहीं पॉसिबल, नहीं पॉसिबल। ठीक है, उसके लिए आईडी कार्ड चाहिए। आईडी कार्ड चाहिए। लेकिन जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट होने जा रहा है, जिंदगी का कॉन्ट्रैक्ट होने जा रहा है, उसके लिए आईडी कार्ड नहीं भी है तो गुजारा चल रहा है। तो ये चीज़ें हैं कि ख़वातीन के राइट्स के हवाले से जहाँ हम बात करते हैं, उसके साथ पैरेलल मेल्स के राइट्स भी चल रहे होते हैं, और चलने भी चाहिए, यही माशरे की खूबसूरती है। तो मैं उस पे ना, जब मैम की बात भी सुन रही हूँ, तो मैं इस 8 मार्च पे ख़ास तौर पे ये पैगाम देना चाहूँगी कि अपनी बच्ची और बच्चे से तालीम का और सेहत का हक मत छीनें, उन्हें हुनर सिखाएं, उन्हें बेहतरी की तरफ आने दें, और उस वक़्त उनका ज़िंदगी का फ़ैसला करें। उस वक़्त फिर आपकी ज़िंदगी भी मुतमईन होगी और उनका मुस्तकबिल भी रोशन होगा। मैंने बहुत सारी बच्चियां देखी हैं, चूँकि मेरा एक काम है, आप एक काम वो अर्ली मैरिज हो जाती है, वो अपनी सेहत का ख्याल नहीं रख सकती, अपनी तालीम का ख्याल नहीं रख सकती, वो घर की जिम्मेदारियां नहीं संभाल सकती, वो एक घर से दूसरे घर में जाके एडजस्ट नहीं हो पाती, और फिर बेशुमार मसाइल आते। मैम, इधर एक बात करें ना, अगर आप ही इस बारे में बात करेंगी कि हर नए रिश्ते से पहले, हर कोई भी नई जिम्मेदारी से पहले हक बनता है घर के सरबराहों का कि वो काउंसलिंग करें, वो बताएं कि ये चीज़ क्या है। अभी भी आप ये देखें कि इतना अवेयरनेस हमें आ गई है, लेकिन मैंने कभी किसी बच्ची को निकाह से पहले अपने निकाह नामे को देखते या पढ़ते नहीं देखा, बिल्कुल नहीं देखा। और ये इतनी बड़ी बात है कि आपकी लाइफ का इतना बड़ा एक आप फैसला कर रहे हो जिसके ऊपर 2 ख़ानदान मुश्तमिल हैं, तो आप उसका मेन कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं पढ़ रहे हो। जी। और जब निकाह हो रहा होता है तो बच्ची को मौका ही नहीं मिलता, और उससे पहले उससे कोई राय नहीं ली जाती, और ये मेल से भी नहीं ली जाती। मैं ये समझती हूँ कि अगर कोई अर्ली मैरिज हो रही होती है 20-25 साल की उम्र तक भी, तो ये एक बहुत बड़ा अलमिया है। हम चीज़ों को, अब जो पहले दौर था ना, उसमें हम चीज़ों को हिडन रखते थे, लेकिन अब सोशल मीडिया और सब चीज़ों ने चीज़ों को ओपन कर दिया। हाँ, उससे ये हुआ है कि मैं समझती हूँ कि अगर आपने ज़िंदगी में कुछ गेन करना है तो आपको अपना नॉलेज और स्किल इम्प्रूव करनी होगी। बहुत खूबसूरत। देखें, आप अपना नॉलेज बढ़ाते हैं तो लोग आपको खुद तस्लीम करते हैं। अगर आप अपनी स्किल डेवलप करते हैं, देखें ना, आज हमारे दिलों में कैसे दिल किया सॉन्ग सुना गया, और मैं समझती हूँ कि ये कितनी खूबसूरत आवाज़ मेरे जनूबी पंजाब की, माशाल्लाह। और मैं वो सुन रही थी तो मैं, देखिए, ये है टैलेंट, और जो टैलेंट, और फिर उसको तस्लीम करना। पहले क्या था? पहले ख़वातीन की सलाहियतों को तस्लीम नहीं किया जाता। पहले कोई सलाहियतें कम नहीं थी। मैं आजकल कुछ सकाफत के हवाले से लिखती हूँ, तो मैं अभी सोच रही थी कि चरखा चलाना कौन सा आसान काम था। बिल्कुल, बहुत सारी चीज़ें हैं ना, तो मैम बड़ा मुश्किल काम है, बड़ा हार्ड वर्क है, बल्कि हम ये छोटे छोटे मसाइल नहीं करते। ये जो हम सुबह के टाइम हमें अपने बचपन में याद करना चाहिए, एक औरत की ही हिम्मत है कि लस्सी बना के वो ताज़ा मक्खन निकालना, हाथ
میں نے 1-2 دفعہ سے پریکٹس کرنے کے لیے گاؤں جا کے کیا, لیکن واقعی عورتیں کتنی بہادر, کتنی طاقتور, کتنی وہ محنت کرتی. کپاس چننا, گندم کاٹنا, یہ سب چیزیں نہایت محنت کی. تو لیکن اس وقت اور پھر جب میں زراعت کے ساتھ منسلک بے شمار کام دیکھتی ہوں جس میں خواتین انوالو ہیں, صحیح کہہ رہی ہیں, لیکن جب کسان کا لفظ آتا ہے اور ڈاکومنٹیشنز میں جب زمینیں آتی ہیں تو وہ سب چیزیں مردوں کے نام ہوتی ہیں, مردوں کے نام. لیکن میں بالکل نہیں کہہ رہی کہ وہ مردوں کے نام کیوں ہیں, لیکن اس میں جو کنٹریبیوشن خواتین کی ہے اس کو ضرور شامل کیا. اس کو بھی شامل کیا. ابھی آپ کے بالکل ساتھ نواز شریف یونیورسٹی ہے, اور میں چونکہ میرا زراعت سے بڑا لگاؤ تھا اور میں نے اپنے بیٹے کو زراعت کی تعلیم پہ لگایا. جب میں یونیورسٹی میں آئی تو میں نے سمجھا کہ شاید میل ہوں گے نا, تو لیکن وہاں پہ میں نے جب فیمیلز دیکھی کہ ایگریکلچر میں کچھ سال پہلے تک ہم کیا تھا, بچیاں یا ٹیچر بن رہی تھیں یا نرسنگ میں تھیں, یا آج کل جو ہے ان کے پاس مختلف اپرچونٹیز ہیں, اور یہ ہے بہتری کی طرف ایک سفر. اور میں آخری بات کروں گی کہ کوئی یہ کہے کہ عورت ٹائم مینجمنٹ نہیں کر سکتی, عورت اچھے بچے بھی پال سکتی. میں تو خود میں کہتی ہوں کہ میرے بچے رول ماڈل ہیں. میرا جو ہے ایک بیٹا MBBS کر رہا ہے, ایک ایگریکلچر میں نے نہایت بیزی لائف گزاری, میں نے لوگوں کے لیے کام کیا, لوگوں کے لیے لکھا, لوگوں کو پڑھایا, لوگوں کو ان کے سوشل ایشوز کے لیے ان کے ساتھ کھڑی ہو جاتی تھی. لیکن میں نے اپنے گھر کو بھی اسی طرح سے ٹائم دیا, گھر کو بھی اسی طرح سے مینیج کیا, اور میرے گھر والے بھی اس حوالے سے بہت مطمئن. تو میں سمجھتی ہوں کہ صرف اگر آپ کو اپرچونٹی ملے تو آپ اپنی لائف کو اس طرح سے مینیج کریں. بہت خوبصورت. میم ابھی جب میں واپسی آؤں گی تو آپ کے لکھنے کے ٹاپک پہ ضرور بات کروں گی. بڑا خوبصورت آپ نے بات کی ہے. دیکھیں, ایک سٹوری ہم سنتے ہیں, اس سٹوری میں ہمیں اپنی گزری ہوئی تکلیف کا احساس بھول جاتا ہے, ایسے ہی ہے, اور ہمیں کہیں نہ کہیں ایک ہمت ملتی ہے, ایک ہمیں موٹیویشن ملتی ہے کہ گزر گیا, ہمارا وقت بھی گزر گیا, کیوں نہ اب ہم سٹیپ آگے بڑھائیں, کیوں نہ اب ہم, اگر ہمارے سامنے میم نے اتنی ہمت کے ساتھ اپنے ساتھ ساتھ اور بھی اتنے فیمیل کو, بچیوں کو کامیاب کیا ہے, تو ہم بھی اس میں کچھ نہ کچھ تو کردار ادا کر ہی سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی. میں پہلے جیسے ہی میرے ساتھ اس طرح کا ایشو ہوا تو میں جھجکتی تھی, میں کسی سے بات نہیں کرتی تھی. موسٹلی 1 ایئر میں کسی سے بالکل بات نہیں کری تھی, بابا صرف فیملی ہی تھی. لیکن پھر بعد میں پاپا نے کہا, بیٹا آخر کب تک, آپ کب تک دنیا کو فیس نہیں کریں گے, آپ نے کرنا ہے, آپ جتنا ڈریں گے آپ کو دنیا اتنا ڈرائے گی, ٹھیک ہے, آپ نے نکلنا ہے اور آپ نے فیس کرنا ہے. اب میں اپنی ہر فرینڈ کو بتاتی ہوں, جو بھی مجھے بچی ملتی ہے اس کو میں ضرور بتاتی ہوں کہ بیٹا یہ ہے چیزیں, آپ کے سامنے آپ کا راستہ صاف ہے, ٹھیک ہے, اور آپ کو پتہ ہے آپ نے کیا کرنا ہے, یہ والا کام کرنا ہے, یہ صحیح ہے, یہ غلط ہے, آپ پر یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ نے کون سا چوز کرنا ہے, ٹھیک ہے. لیکن یہ ہے کہ چوز وہی کرنا ہے جس میں آپ, ایک تو آپ کا تحفظ بھی ہو اور عزت بھی ہو, ٹھیک ہے, اور صرف ایک دنیا میں عزت نہ ہو اور آخرت میں بھی ہو, ٹھیک ہے. تو میں اس لحاظ سے بالکل مطلب میں اپنی نجی زندگی میں بھی اگر دیکھوں ایز اے وائف, تو میں نے کوئی کسر نہیں چھوڑی اپنے گھر بچانے میں, اور میں بالکل مطمئن ہوں کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے کہ پروردگار عالم, میں نے اپنے گھر کو بچایا, وہ ٹھیک ہے, میرا نہیں چل سکا, نبھا نہیں ہو سکا, اس میں بھی تیری بہتری ہے پروردگار عالم, اور مجھے ہمت عطا فرما. اور میں نے اپنے بچیوں کے لیے بھی ایسے ہی سوچتی ہوں بلکہ کر بھی رہی ہوں کہ ان کو بھی اسی طرح اسٹرانگ بناؤں, اور ان کو ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ اسکلز دوں. جیسے میم نے بات کی کہ اسکلز کی بہت زیادہ ضرورت ہے, ایجوکیشن کی تو ضرورت ہے, لیکن اسکلز اور مواقع ایز اے وومن سب سے پہلی چیز, بہت لازم چیز, جی اسکلز. اور اب کی تو میں نوجوان جو بچوں کو دیکھتی ہوں ان میں بہت زیادہ نالج میں آ گئی ہے, بہت زیادہ, اور اویئرنیس ٹیکنالوجی اتنی زیادہ آ گئی ہے, سوشل میڈیا بہت زیادہ ہے, آپ چھوٹی سے چھوٹی بات بھی جو ہے نا آپ کو پتہ چل رہی ہے آپ کے فون کے ذریعے, تو بہت زیادہ اویئرنیس بھی ہے, اور اویئرنیس بھی ہے لیکن عمل نہیں ہے. اگر جس دن عمل ہو گیا
तो फिर सारी चीज़ें ठीक हो अच्छा जाएंगी। एक बात है रुखसाना, मुझे तो अभी याद आई है जी जी हैं, और एक टैलेंट, दो टैलेंट, तीन, कलम की ताकत आपके पास, ठीक है, इतनी बाहिम्मत खातून आप, लेकिन एक चीज़ मैं तो चलें भूल गई थी, अभी याद आई मुझे कि आप तो बहुत प्यारा, अल्लाह ताला ने आपको इतनी प्यारी आवाज़ दी और आप इतना प्यारा गुनगुनाती हैं, गाती हैं, और नात भी आप माशाल्लाह बहुत प्यारी पढ़ती हैं, लिखती भी बहुत प्यारा है, ये भी शुक्रिया, हकीकत है। शुक्रिया, शुक्रिया। लेकिन मैं चाहती हूँ कुछ ना कुछ गुनगुना के, क्योंकि ये फरमाइश जी 2, 3, 4, 5 जगहों से आई है, और जैसे ही आई है मैंने कहा लो, मैं तो बातों बातों में जहाँ 4, 5 औरतें बैठ जाए वहाँ पे कौन बातें फिर याद होती हैं, वो तो फिर बात से बात निकलती है। मैं हाँ आपको आज के दिन के हवाले से कुछ जी सुना देती हूँ। ऐ जज़्बाए दिल गर मैं चाहूँ हर चीज़ मुकाबिल आ जाए। बहुत खूब। ऐ जज़्बाए दिल गर मैं चाहूँ हर चीज़ मुकाबिल आ जाए। मंजिल के लिए 2 गाम चलूं और सामने मंजिल आ जाए। क्या बात है। है जज़्बाए दिल गर मैं चाहूँ। ऐ दिल की खलिश चल यूं ही सही, चलता तो उनकी महफिल में, उस वक्त मुझे चौंका देना। वाह। जब रंग पे महफिल आ जाए। क्या बात। है जज़्बाए दिल गर मैं चाहूँ। वाह, जी। मतलब अमेजिंग अमेजिंग, बहुत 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 प्यारा गाते हो आप, थैंक यू सो मच। मुझे भी लेकिन सिखाओ। इनसे कम है, ये इनकी माशाल्लाह बहुत बहुत अच्छी आवाज़ है, नहीं, बहुत अच्छी आवाज़ है इनकी। बगैर म्यूजिशियंस के, बगैर किसी भी चीज़ के इस हद तक खूबसूरत आवाज़। Thank you. और मेरी ये आदत मुझे बहुत पसंद है, मैं तारीफ़ करती हूँ तो दिल से करती हूँ, और ये जो सच्ची तारीफ़ होती है ना वो आपको पता भी चल जाती है। जी, जी। बहुत ही प्यारी आवाज़ है। Thank you बड़ी so गलती होगी, अब तक तो मैं 3-4 गाने सुन चुकी होती। जी हफ्सा, अब आज का दिन हमारा दिन, औरतों का दिन, आप इस दिन को किस नज़रिए से देखते हो? आपके ख्याल से आज का दिन क्या अहमियत रखता है? देखिए, मैं ये समझती हूँ कि वक्त बहुत अब बदल गया है, चीज़ें बहुत तब्दील हो गई हैं, पहले जैसा कुछ नहीं रहा। अब अवेयरनेस बहुत आ चुकी है। आप देखें, लोग अब काफ़ी, यानी कि 100 में से मैक्सिमम 80% लोग ब्राइट माइंड हो चुके हैं। ब्राइट माइंड यानी कि ना, अब बहुत कम होता है कि भाई कोई तलख या कोई तंग जहन सोचे, काफ़ी कम लोग हैं। लेकिन देखें, चूँकि मेरी जो फील्ड है ना, वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो बात कही जाती है वो ये कि इज़्ज़त को ख़तरा है, इज़्ज़त को ख़तरा ये है, 100 लोग होते हैं तो मुश्किल परेशानियाँ होती हैं। मैंने ये महसूस किया कि अल्लाह ने ना औरत को इज़्ज़त बहुत दी है। उसका जो दबदबा रोब होता है ना, अच्छा सामने वाला जो मर्द होता है ना, उसके ऊपर है उसका एक दबदबा रोब बहुत बहुत होता है, बहुत होता है। वो औरत पे डिपेंड करता है औरत पे कि वो दबदबा कब तक रखती है उसके ऊपर, कि उसे कब तक ये महसूस होता है कि ये औरत बड़ी मजबूत है, ये औरत बड़ी एक सख्त मिजाज की है। औरत के पास सिक्स सेंस जो है बहुत हाँ जी, एक्सट्रीम पे, वो इख्तियारात औरत के पास हैं। अगर तो बिलफर्ज औरत ही अपने आप को ऐसा कर ले कि अगला बंदा कहे कि बस ठीक है, यानी कि इतना कोई इसका इशू नहीं है, लेकिन उसे चाहिए कि वो खुद को इस तरह अगले बंदे के सामने खुद को मेंटेन करे कि अगला बंदा कहे कि नहीं यार, ये तो पूरा बात करने से पहले भी 10,000 मर्तबा सोचे। और आप ये देखें कि मेरी खुशनसीबी है कि मेरे वालिद साहब जो कि मेरे साथ हैं, जहाँ लोगों के ऊपर मेरा दबदबा यानी कि रौब और मेरी पर्सनैलिटी की एक जो शख्सियत असर है, जहाँ 80% आता है ना, वो 100% आता है मेरे वालिद साहब की वजह से। क्योंकि जब वो साथ देखते हैं वो कहते हैं नहीं यार, ये लोग अच्छे हैं, बेचारे मेहनत कर रहे हैं। एक छोटा सा ना बहादुर है, मज़ेदार सा एक वाकया है, एक छोटा सा।
ایک بہت بڑے ایک ہمارے بہت اچھے دوست تھے, تو وہ جب فرسٹ ٹائم انہوں نے دیکھا نا تو مجھے گاتے ہوئے دیکھا, بڑے خوش ہوئے. تو بعد میں پتہ چلا میرے بابا میرے ساتھ ہے, تو سب میں بیٹھے انہوں نے ایک مجھے بڑی حیرت ان کی بات پہ نا, وہ کہتے حفصہ ایک بات کو, میں نے کہا جی, کہتا پہلے میں ایک مرد کی نگاہ سے دیکھتا تھا کہ یاری خوبصورت سی لڑکی ہے, گانا گا رہی ہے, پر کہتا جب میں نے تم لوگوں کی محنت اور تمہارے باپ کو تمہارے ساتھ دیکھا نا, کہتا میں نے خود خیال کیا نہیں یار یہ میری بیٹی ہے, یہ میری بیٹی ہے, اور یہ وہ نہیں ہے کہ بھئی یعنی کہ جو ایک ہوتا ہے کہ, لیکن یہ بڑی عزت باعزت لوگ ہیں. تو کہتا ہے میں آپ لوگوں کی محنت کو اور آپ کی رسپیکٹ کو دیکھ کر مجبور ہو گیا کہ میں آپ کی عزت کروں, اور آپ کہتے بیٹا میری بیٹی ہو, اور کہتا مجھے اتنی خوشی ہوتی ہے. تو عورت ہمیشہ اپنا مقام خود بناتی ہے. پھر یہ کہ بھئی سب سے بڑی جو بات ہے نا وہ یہ ہے کسی بھی کیریئر میں, جب کوئی آپ کو یہ کہے نا کہ مجھے تم پہ یقین ہے, وہ انسان اب پھر ہر چیز کو ایسے لتاڑتا ہوا نا آگے چلا جاتا ہے کہ نہیں یار, جب میرے ساتھی نے, چاہے وہ باپ ہے کوئی بھی ہے, جب اس نے یہ کہنا مجھے تم پہ یقین ہے ہر مقام پہ کسی بھی لحاظ سے, تب انسان کہتا ہے نہیں اب میں نے آگے بڑھنا ہے, اب میں نے کچھ نہ کچھ کرنا ہے. تو اگر وہ یہ کہے کہ یہ چیز ایسی ہے, تم یہاں سے ایسی تھی ایسی, نہیں, جب وہ یہ کہتے ہیں مجھے تم پہ یقین ہے, تو جتنا یہ حوصلہ انسان کو با کردار بھی رکھتا ہے اور حوصلہ بھی دیتا ہے اور آگے لے کے جاتا ہے, اتنا وہ شک شبہ والی چیزیں انسان کو گرا دیتی ہیں. مجھ پہ بھی یقین ہے کہ میں آپ سے اب سانگ کی فرمائش کروں, اور مجھ پہ بھی یقین ہے کہ میں بریک بھی اناؤنس کروں. لیکن سچی پوچھیں, بہت خوبصورت, آج کا ایک ایک لفظ بہت قیمتی ہے, کیونکہ یہ فیک نہیں ہے, یہ کوئی بنائی ہوئی بات نہیں ہے, یہ وہ سچ وہ حقائق ہیں. اور دیکھیں خوبصورت حقائق ہیں, پازیٹیو ہیں, کہ مشکلات بھی کتنی باہمت خواتین ہیں, انہوں نے کتنی آسانی سے اور کتنی خوبصورتی سے بیان کیے ہیں. ناظرین ایک چھوٹی جی بریک گنتو, لیکن بریک تو پہلے ایسا کی میں ہو سکتا ہے سانگ نہ سنوں, سانگ سن کے بریک بہت چھوٹی ہو سے بالکل بھی نہیں ہلنا, اتھا ہی بیٹھ. ویلکم بیک. میرا سونا ویسے کتنا مزیدار پروگرام ہے نا, سچی میرے کو واقعی بڑا مزہ آندا پہ کہ اتنی پیاری آواز, لو آوازاں غلطی تھی گئی میرے تو پہلے بچ گئے ہوئے, لیکن کہنا ہون نہ بچ سو. ہون ایویں ہے کہ موقع ہے, دستور ہے, ڈی وی ہے, نیشنل ٹی وی دا پلیٹ فارم بھی ہے, تھوڑی آواز بھی ہے, وہ ایکسپیرینس بھی ہے جو تو آپ کو کامیاب بنا گے. خاص کر میں آپ سے شروعات کرتی ہوں. آپ اپنا میسیج, اپنے دل کی بات ایز اے ٹیچر بھی, ہماری ساری وہ جنریشن جو ابھی اپنے پہلے سٹیپ کو بھی نہیں پہنچ پائیں, ان کو کیا دینا چاہیں گی, اور ہم سب کو بھی کیا کہنا چاہیں گی؟ جی ایکچولی میرا جو زیادہ تر انٹریکشن رہا نا وہ یوتھ کے ساتھ رہا. میرا جو اسٹارٹ اپ تھا وہ بھی میں نے ماسٹرز کلاس کو, جو میری پہلا لیکچر میری کلاس تھی وہ ماسٹرز سے اسٹارٹ ہوئی تھی. تو میں نے اس میں ایک تھوڑا سا ایکسپیرینس کے ساتھ ہی بات کر رہی ہوں کہ میں نے اس میں لائک یعنی ان اسٹوڈنٹس کو دیکھا جو کہ 2 سال کے بعد پاس آؤٹ ہونے کے بعد جب واپس آتے تھے یا کبھی ملنے کے لیے آ گئے, ایون ڈگریز وغیرہ لینے کے لیے آئے, تو وہ جاب لیس ہوتے تھے. تو یعنی کہ وہاں سے اندازہ ہونا شروع ہوا کہ ہماری جو سوسائٹی ہے یا جو ہماری آس پاس لوگ ہیں ان کو یہ والی پرابلم بہت زیادہ فیس کرنی پڑی تھی, خاص طور پہ بوائز کو. صحیح. تو اس وقت یہ میں آپ کو بات بتا رہی ہوں 2010-11 اس ٹائم کی. تو اس وقت نا اسکل کے بارے میں لوگوں کو بھی اتنا آئیڈیا نہیں تھا. اس وقت جو مین اسکل مانی جاتی تھی وہ ہوتا صرف کمپیوٹر. آپ کو کمپیوٹر اسٹڈیز, آپ نے کوئی کورسز کیے ہوئے ہوں, اس کی بیس پر آپ کو باقی کینڈیڈیٹ سے تھوڑا سا ایک ایج مل جاتا تھا اور ان کی جابس وغیرہ ہو جاتی تھیں. ابھی جو میں کہنا چاہ رہی ہوں یہ بات کہ آپ اس وقت کا جو دور چل رہا ہے, ہم سب جانتے ہیں جو سوشل میڈیا کا انٹریکشن ہے, ڈیجیٹل ورلڈ کے اندر ہم اس وقت ہیں, اور اگر ہم اپنے آپ کو اس ڈیجیٹل ورلڈ کے ساتھ اس وقت اٹیچ نہیں کرتے یا ہم اویئرنیس ہونے کے باوجود اگر ہم سکلز پہ نہیں آتے تو وہ ہماری غلطی ہے. تو ہماری غلطی.
देखें अब आगे दौर आ रहा है, क्रिप्टो का आ रहा है, और हम कहें कि नहीं जी हमें तो इसका कुछ पता ही नहीं है, हमें डिजिटल करेंसी के बारे में कुछ पता ही नहीं है, पता ही तो नहीं फिर है। ये हमारा फॉल्ट है ना, बिल्कुल बात सही किसी है। और का तो नहीं है। नहीं, बिल्कुल तो नहीं। यहाँ पर जो है इस वक्त जो मेरा मैसेज है यूथ के लिए, इवन बच्चों के लिए, टीनेजर्स के लिए, मैंने बल्कि छोटे बच्चे भी देखे जो कि अब इस डिजिटल वर्ल्ड के अंदर प्रॉपर एंटर हो चुके हैं और अर्निंग कर रहे हैं। देखिए ये हमारे लिए ब्लेसिंग भी है, हम उस दौर से नहीं गुजरे, हमने पूरी डिग्रीज ली, उसके बाद जाके हम इस काबिल हुए कि हम अपने आप को कहीं पे अपनी कोई प्रोफाइल दे सकें। इस वक्त का जो दौर है उसमें आपके पास डिग्री है या नहीं है, नहीं है। अगर आपका एक पोर्टफोलियो बन गया है, आपका एक प्रोफाइल अच्छा बन गया है, तो आप सक्सेसफुल हैं 100%। ठीक। तो मैंने इस चीज़ को ना अपने बच्चों पर इम्प्लीमेंट किया। माशाल्लाह। मेरी बेटी अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त 22 इयर्स की है माशाल्लाह। और डिग्री लेने से पहले, यानी अभी इस वक्त उसकी डिग्री चल रही है 6th सेमेस्टर में, उसने यूनिवर्सिटी एडमिशन लेने से पहले उसकी पहली अर्निंग हमारे हाथ में आई थी, जो कि बहुत खुशी से उसने अपने फादर को कहा कि बाबा Excellent, ये मेरी माशाल्लाह। पहली अर्निंग है, और वो थी उस वक्त 60,000। जबरदस्त। अच्छा, इसी तरह मेरा बेटा, उसको मैंने यानी जो कोविड का टाइम गुजरा उसमें मैंने उसको स्किल्स पे लगा दिया। अभी उसके ए लेवल्स के एग्जाम्स होने वाले हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो अपनी इस ए लेवल से ही पहले वो माशाल्लाह अर्निंग हैंड पे है। माशाल्लाह। तो ये दोनों चीज़ें मैंने जब इन दोनों बच्चों में खुद एक्सपीरियंस की ना, तो ये आप यकीन करें कि मेरे लिए ये इतना बड़ा जो है वो तोहफा है अल्लाह ताला का, और मेरा अपना जो एक्सपीरियंस रहा, मुझे ऐसा लगता है कि शायद मेरी सारी जो एफर्ट्स थी वो उन बच्चों के थ्रू मुझे मिल गई, मुझे नज़र आती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह दोनों बहुत अच्छे यानी स्टेज पर आ चुके हैं। तो मेरा मैसेज ये है कि आप अपनी डिग्री ज़रूर करें, डिग्री ज़रूर, लेकिन डिग्री के साथ साथ आप स्किल्स पे ज़रूर आएँ। आपके माइंड में जो कुछ है, आपकी जिस पे एक्सपर्टीज हैं, आपका दिल करता है, लाइक टैलेंट है ना आपका, आप कोई ग्राफिक डिजाइनिंग कर रहा है, कोई वीडियो एडिटिंग कर रहा है, कोई क्रिप्टो पर जा रहा है, कोई कुछ यानी डिजिटल मार्केटिंग है, पूरी डिजिटल वर्ल्ड बहुत बड़ी है। जहां आपको लगता है कि आपको ये चीज़ सूट कर रही है या आपका इसके अंदर इंटरेस्ट है, उस चीज़ को चूज कर लें। बिल्कुल सही। तो मैं इस हवाले से बस इतना ही कहना चाहूँगी कि अपना टाइम वेस्ट ना करें, फजूल की स्क्रॉलिंग ना करें, और अपने डिजिटल वर्ल्ड के अंदर एंटर हो जाए। बिल्कुल। और इधर से एक और चीज़ भी मैं अपनी ख़वातीन को कहूँगी कि यहाँ से भी देखें कि अगर आप चाहें तो आप हमेशा बहुत खूबसूरत और बहुत यंग नज़र आ सकती हैं। मैम इतना बड़ा सीक्रेट, और माशाल्लाह से इतने बड़े कामयाब बच्चे आपके माशाल्लाह, लेकिन लगती आप बिल्कुल नहीं है, बहुत ही ब्यूटीफुल और केयरिंग नज़र है। नहीं वो कैसे अलग बात है, लेकिन ये भी ज़रूरी है कि इन सब के साथ साथ अगर आप ख़वातीन हैं, आप खातून हैं, आप लड़की हैं, अपना ख्याल भी लाजमी रखें। अब स्किल्स भी, पढ़ाई भी, सब कुछ, दूसरों का ख्याल रखना है तो अपना भी ख्याल रखें। और मैंने एग्जांपल के तौर पे इतनी ब्यूटीफुल, इतनी प्यारी खातून को आज अपने प्रोग्राम में, आपके प्रोग्राम में दावत भी दी ताकि हम सब एक एग्जांपल ले सकें। जी मैम, मैम आपके दिल की बात, आपका पैगाम पूरे वसेब के लिए, सब बच्चियों के लिए, सब बच्चों के लिए भी। सबसे पहले तो मैं पीटीवी की शुक्रगुजार हूँ। आज बहुत अच्छे दिन का आगाज़ खूबसूरत चेहरों और ख़ूबसूरत आवाज़ों के साथ और आपकी इतनी प्यारी गुफ्तगू से शुरू हुआ। शुक्रिया मैम। बहुत ज़रूरी है कि हम इस वक्त जैसे स्किल की बात हो रही है, मैं समझती हूँ कि गवर्नमेंट को इस वक्त स्किल्स पर बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव लेने की ज़रूरत है। ख़ास तौर पे मैं थोड़ा सा उसमें फ़ोकस दही इलाकों की ख़वातीन के हवाले से भी करूँगी। एक तरफ है स्किल और दूसरी तरफ है कि अगर हम उन्हें कुछ ऐसे लोन्स प्रोवाइड करें कि वो ख़ुद बिज़नेस कर सकें। ख़वातीन के सोने के हाथ हैं, देहातों में उनके हाथों की बनी हुई चीज़ें, एम्ब्रॉयडरी, बहुत सारी चीज़ें जो, और इससे आगे भी अगर जाएं तो बिज़नेस की अपॉर्चुनिटीज़ भी हैं। मैं समझती हूँ कि इस वक्त खुशकिस्मती है कि वज़ीर आला पंजाब ख़ातून हैं, मरियम नवाज़ हैं, और हमें उम्मीद है कि वो इस तरह के इनिशिएटिव लेंगे। दूसरी तरफ बहुत ज़रूरी है कि ख़वातीन बच्चियाँ जो हैं, अब वो एक तरफ मुलाजमतों का इशू यकीनन है,
لیکن دوسری طرف جب کوٹا سسٹم ہوتا ہے تو اس میں ابھی وہاں تک خواتین اس ریشو میں نہیں پہنچی. چند محکموں میں ہمیں خواتین نظر آتی ہیں, اور ہمارے ہاں خوبصورتی کہیں یا میں تو اسے المیہ کہتی ہوں کہ جب کوئی خاتون کسی اعلیٰ عہدے پہ ہو تو اس وقت مردوں کے رویے بہت چینج ہو جاتے ہیں. اچھا, جب کہ ہم اپنے بھائیوں کو, ساتھیوں کو اچھی پوسٹ پہ دیکھیں تو ہم ہمیشہ انہیں عزت دیتے ہیں. کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی دونوں حوالہ جات سے خوبصورتی ہے, لیکن اب کم از کم ایسے ادارے جہاں پر ممکن ہے اور خواتین ویٹ کر رہی ہیں, ان کو پروموشنز دی جائیں, ان کو لایا جائے سامنے, ان کی صلاحیتوں کو. دوسری طرف اسمبلیاں ابھی بنی ہیں اور اس میں بہت ساری خواتین اسپیشل سیٹس پہ بھی گئی ہیں, اور ڈائریکٹ الیکشن کے ذریعے بھی خوش آئند بات ہے. میں اسے اس لیے پازیٹیو سمجھتی ہوں کہ چلیں کسی طرح سے خواتین آواز بنی ہیں اور وہ پہنچی. وہ کم از کم گراس روٹ کی خواتین سے رابطے میں رہیں, وہ دیکھیں کہ ان سے پوچھیں, محسوس کریں کہ ان کے کیا مسائل. بالکل. میں اس میں پھر ایک ایگزامپل دوں گی. میں 3 بار ممبر ڈسٹرکٹ کونسل بنی. میں نے پہلی دفعہ ممبر ضلع کونسل بن کے دیکھا کہ میرے علاقے میں تو ہسپتال ہی نہیں, میرے علاقے میں تو بچیوں کا اسکول ہی نہیں. یہ سب چیزیں آپ اس وقت فیل کر سکتے ہیں جب آپ کا رابطہ گراؤنڈ لیول پہ موجود ہے. ماشاءاللہ سے بڑا یہاں پہ آپ بھی میری اس بات پہ حامی کریں گی کہ بڑی ہی پازیٹیو وے میں ہم نے اپنی وزیر اعلیٰ کو دیکھا ہے کہ انہوں نے آتے ساتھ ہی بڑے ہی خوبصورتی سے اپنے نظام کو دیکھا ہے اور وہاں جا کے وزٹس بھی کیے ہیں, اور ہوپ فلی انشاءاللہ کہ ہم اس کو بہت اچھے وے میں دیکھیں گے بھی سے آنے والے وقت. اور ایک چیز میں آج کے دن کے حوالے سے کہنا چاہوں گی کہ اپنی بیٹی اور بیٹے کو گھر سے اعتماد دیں. اگر آپ نے گھر سے اعتماد دے دیا, جب اس سے کیا ہوگا, وہ ایک پرسکون ماحول میں آگے بڑھے گا اور وہ مشکلات کو فیس کر سکے. بہت پیاری بات ہے. اور پھر وہ جب نالج کے ساتھ آگے بڑھے گا, میں چائلڈ ابیوز کے کیسز دیکھتی رہی ہوں, سب کچھ, ان سب میں ایک دن لاوا پھٹتا ہے کہ جی پہلے وہ سب کاؤنسلنگ, اس نے وہ سب چیز اپنی ماں سے بھی چھپائی, باپ سے بھی چھپائی, بہت ساری چیزیں. تو ایک چیز یہ ہے کہ ہم گھر سے اعتماد دیں, اور معاشرے میں ہم سب بیٹیاں, ہم سب مائیں بھی ہر آنے والی بچی کو اپریشیٹ کریں. بہت پیاری. اور آخری بات کہ وزیر اعلیٰ صاحبہ سے میری گزارش ہے کہ میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے بہت ساری خواتین جاب ملتی ہے چھوڑ دیتی ہیں, گورنمنٹ یا پرائیویٹ جاب. کیا ریزن ہے؟ بچے گھر پہ رکھنے کے لیے جوائنٹ فیملی سسٹم نہیں ہے, دوسرے ڈسٹرکٹ میں موو کرنا ہے, ورکنگ وومن ہاسٹل نہیں ہے. میں آج اس پلیٹ فارم سے اور آج کے دن کے حوالے سے کہوں گی کہ ہر ڈسٹرکٹ میں بلکہ ہر تحصیل میں ورکنگ وومن ہاسٹل ہونا چاہیے, اور اس کے ساتھ ڈے کیئر سینٹر ہونا چاہیے, تاکہ جب ہم خواتین فیلڈ میں جائیں, کام کریں, تو ہمیں یہ تسلی ہو کہ ہمارے بچے محفوظ ہاتھوں میں, اور ہماری فیملیز کو اس بات کی تسلی ہو کہ وہ ہماری بیٹی یا بہو جب کہیں جاب کرنے کے لیے گئی ہے تو وہ وہاں پہ سیفٹی. بہت ساری بچیاں میڈیکل کرنے کے بعد چھوڑ دیتی ہیں, بالکل, کیونکہ ان کے پاس ٹرانسپورٹ کا ایشو نہیں. اور ایک چیز کہ ٹرانسپورٹ کا جو اس وقت ایشو ہے بہت پیارا لگتا ہے. میری تو یقین جانے کہ میں بہت خوشی ہوتی ہے جب میں کسی بچی کو کانفیڈنس کے ساتھ اسکوٹی چلاتے دیکھتی ہوں. میں سلام پیش کرتی ہوں آج کے دن ان پیرنٹس کو جو اپنی بچیوں کو اس طرح سے ہمت اور حوصلہ دے رہے ہیں, اور گورنمنٹ اس حوالے سے اگر انیشیٹو لے تو یہ حوصلہ جرت اور زیادہ بڑھے. ہم سب کی آواز بھی آپ ہی کی آواز کے ساتھ, اور انشاءاللہ بہت پر امید ہیں ہم کہ جس طرح اور بہت اچھے فیصلے ہو رہے ہیں اس طرح یہ بھی ضرور دیکھا جائے گا. تھینک یو میم, بہت پیاری باتیں, بہت اچھا لگا, اور اسی طرح آپ ہمارے پروگرام کا حصہ بنتی رہیں گی, اور ہوپ فلی جب جب ہم آپ کو یاد کریں گے آپ ضرور آئیں گے. ضرور. جی, ہماری اگلی آواز, شاعر, رائٹر, ٹیچر, کیا کہوں میں آپ کو؟ سب کچھ تو میم نے کہہ دی ہے. میں بس اتنا کہوں گی کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ نا امیدی جو ہے وہ کفر ہے, تو ہمیں نا امید نہیں ہونا, اور ہمیں یہ یقین رکھنا ہے کہ آنے والا جو ہمارا کل ہے وہ بہت ہی روشن ہے.
اور وقت ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا اور پروردگار عالم بھی فرماتے ہیں کہ جو تمہارا گزرا ہوا دن ہے وہ تمہارے آنے والے دن سے بہتر ہوگا. تو یہ تو ہمیں گارنٹی آ گئی ہے نا کہ جو ہمارا کل ہے وہ بہت ہی روشن ہے. بالکل. اور ہم نے بہت پازیٹیو سوچنا ہے اور نیگیٹیو سوچنا تو آتا ہی رہتا ہے اور سنتے بھی رہتے ہیں ہم, لیکن ہم نے اس چیز کو پیچھے کر کے بس پازیٹیو سوچنا ہے. اور زیادہ سے زیادہ ہم کسی کو کچھ اور نہیں دے سکتے لیکن اچھے لفظ دے سکتے ہیں. ہم کسی کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ نہیں یار تم یہ کر سکتے ہو, یا یہ نہیں بھی ہے نا لیکن یہ تم کر لو گے. تو اللہ تعالیٰ نے جو انسان کی جو تخلیق کی ہے نا وہ ایک مکمل کی ہے. تو جب مکمل کی ہے تو اس میں کچھ بھی ایسا نہیں ہے کہ وہ نہ کر سکے. تو بس ان کو اچھے لفظ دے سکتے ہیں ہم. اور بس میں یہ کہوں گی کہ مجھے ابھی ایک گانا بھی یاد آ رہا ہے کہ ہم کیوں چلیں اس راہ پر جس راہ پہ سب ہیں چلیں, کیوں نہ چنیں وہ راستہ جس پر ایسے نہیں. ہاں اوکے, آپ بھی میرے ساتھ پھر. ہم کیوں چلیں اس راہ پر جس راہ پر سب ہیں چلیں, کیوں نہ چنے وہ راستہ جس پر کوئی نہ ہو گیا. بہت بہت زبردست, بہت پیاری بات اور بہت پیارا سانگ. میں نے یہی فرمائش کرنی تھی. تھینک یو. جی, آپ کے دل کی بات اب کی تازہ بات میرے آخری پروگرام کے بعد اب تک کے گزرے ہوئے واقعات کے اوپر مبنی ہونی چاہیے کہ اب کیا کہنا چاہیں گی؟ دیکھیے میں تو یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ میں والدین کو اس کا پیغام دوں گی کہ دیکھیں اپنے بچوں کے آپ ساتھ رہیں گے, جب آپ خود ان کا ہاتھ پکڑ کر ان کی خواہشوں کو پورا کریں گے نا تب وہ باعزت طریقے سے اسے پورا کر لیں گے. اگر آپ انہیں اکیلا چھوڑ دیں گے تو پھر آپ کو پتہ معاشرہ کیسا ہے, نہ انہیں جینے دے گا نہ آگے بڑھنے دے گا. تو یہ ہے کہ آپ ان کے ساتھ رہیں, ان کو حوصلہ دیں اور دیکھیں کہ آپ سب کچھ کر سکتی ہیں خاتون بھی, کیونکہ آج وومن ڈے ہے. تو اس سے بڑی ہمارے لیے مثال اور کیا ہوگی کہ ہماری وزیر اعلیٰ پنجاب ایک خاتون ہیں. بالکل. تو ہمیں ان سے بھی حاصل کرنا چاہیے کہ ایک خاتون جب وزیر اعلیٰ پنجاب بن سکتی ہے تو ہم بھی پہلی وزیر اعلیٰ, تو ہم بھی بہت کچھ بن سکتے ہیں. تو اپنے آپ پر یقین رکھیں اور والدین کو چاہیے کہ بچوں پر یقین رکھیں, ان پہ یعنی کہ اعتماد کریں, انہیں یہ کہیں کہ بیٹا مجھے تم پہ پورا یقین ہے کہ تم عزت طریقے سے با کردار ہو کر اپنے مقام پر پہنچے ہوگی. تو دیکھیں کہ آپ کے بچے پھر آپ کے ساتھ کس طرح چلیں گے, وہ اسی بات کو مد نظر رکھ کے ہر مقام ہر اپنی اچیومنٹ کو حاصل کر لیں گے. تھینک یو سو مچ. میں کیا کہاں, اتنی ساری گالی, اتنی خوبصورت میسج سارے میرے, لیکن ایک گال صرف میری اج دی گال کیونکہ میں پہلے کہنا کی ہون کریں دی پیاں تے انہاں ساریاں کو کریں دی پیاں کہ پلیز اپنے نال آپ انصاف کرو, اپنی اصلاح آپ کرو. خاص کر میں ساری خواتین کو آکھے سا تساں کیوں دے دے وے ہر طرف کہ مدد کیتے اپنے کیتے, ایک دفعہ اپنے اندر دیکھو تو کو ہمت بھی مل سے, تو کو صبر بھی مل سے, تو کو جرت بھی مل سے, تو کو طاقت بھی مل سے. ایک دفعہ کر کے تا دیکھو سب کچھ آسان تھی. ویسے ہون دے سو اجازت, اساں ول ملسوں انشاءاللہ, لیکن ونجن تو پہلے آخری گیت سونا گیت سنا کے ول ویسوں. میکوں میری ٹیم کو اپنی ڈھیر ساری دعاواں یاد رکھے. سو اللہ حافظ. سانگ سن کے ویسو.